मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, हमारे नाज़रीन व सामीन किराम, मैं इरफ़ान आरिफ तहरीक बक़ाए उर्दू के इस इल्मी अदबी प्रोग्राम में आप सबका खैर मकदम करता हूँ। आप सबको खुशामदीद कहता हूँ और खुशामदीद कहता हूँ हमारे आज के जो मेहमान हैं, जिनमें जावेद अनवर बनारस से हमारे सीनियर नायब सदर हैं और इनके साथ आज हमारे कुछ स्कॉलर्स जो हैं गुफ्तगू करेंगे। जैसा कि आपने हमारे इस इश्तिहार से देखा भी होगा, उर्दू स्कॉलर्स, सोशल मीडिया और कुतुब और रसाइल के हवाले से बात होगी। आज के इस सेशन में हमने कुछ अपने स्कॉलर्स को साथ लिया हुआ है और इन स्कॉलर्स से ही हम गुफ्तगू करेंगे, क्योंकि हमने उन्वान जो दिया है वो स्कॉलर्स के हवाले से है। तो स्कॉलर से भी पूछेंगे कि सोशल मीडिया से वो किस हद तक इस्तिफादा हासिल कर रहे हैं, किस हद तक वो कहीं ना कहीं महरूमी का शिकार हुए हैं इस कोरोना को लेके, या इससे आगे पीछे जो भी दुनिया इनके आसपास है, चाहे वो किताबों की सूरत में हो, चाहे सोशल मीडिया के हवाले से हो। तो बहरहाल जावेद भाई, जैसा कि आप जानते हैं, आप भी अपनी स्क्रीन पे देख रहे होंगे, आज मुख्तलिफ जगहों से हमारे मुख्तलिफ स्कॉलर्स हैं। मैं इनके नाम आपको बताता चलूँ, हम इनसे भी कुछ ना कुछ राय लेंगे, इनसे इनके नज़रियात पूछेंगे। सबसे पहले तो मैं बताता चलूँ कि जावेद अहमद शाबानी ये श्रीनगर से हैं, बुनियादी इनका ताल्लुक श्रीनगर से है और इस वक्त ये नेट किए हुए हैं और उसके साथ साथ मौलाना आज़ाद नेशनल फेलोशिप भी ले रहे हैं। और वक्तन फ़वक्तन इनके जो रसाइल और जराइद में जो उर्दू के हैं, इनके मज़ामीन जो हैं वो हमें पढ़ने को मिलते हैं। इन्हीं के साथ हमारे एक और अजीज़ बेहतरीन रिसर्च स्कॉलर किफ़ायत हुसैन जम्मू से हैं और उर्दू के फ़ाल स्कॉलर्स हैं और इन्होंने भी नेट क्वालिफाई किया हुआ है और इनके भी अक्सर व बेशतर जो उर्दू के रसाइल हैं उनमें इनका मजमून जो है वो हमें कहीं ना कहीं किसी हद तक बेहतरीन इल्मी और तहकीकी मवाद के हवाले से देखने और सुनने को मिलता है। इसी बीच में आप देखें कि हमारे एक और अजीज़ जो हैं, ये मोहम्मद जुनैद नाइक कर्नाटक से हमारे साथ जुड़े हैं, 12th स्टैंडर्ड के हैं और प्री यूनिवर्सिटी कॉलेज बेलहुंगल से है इनका ताल्लुक। तो ये भी आज बात करना चाहेंगे। इन्होंने कहा था कि सर मैं भी सोशल मीडिया के हवाले से बात करूंगा। तो बहरहाल इन सब से बातें होंगी। सबसे पहले तो मैं एक एक करके आप तमाम आज चूँकि हमारे मेहमान हैं, चाहे वो जावेद अनवर साहब हों, किफ़ायत कैफ़ी हों, जावेद अहमद शाह साहब हों या फिर मोहम्मद जुनैद कर्नाटक से हों, तो मैं आप सबका इस्तकबाल करता हूं और एक एक करके मैं आपसे भी आपके व्यूज़ लूँगा, आपकी राय जानूंगा कि सोशल मीडिया से किस हद तक जो है आप वाबस्ता हैं और जो आज की दुनिया है कुतुब और रसाइल, इससे आप किस हद तक मुस्तफ़ीद हो रहे हैं और क्या इस वक्त की सूरत हाल है। हमारे भाई जावेद जो हैं कहीं ना कहीं किसी ऐसी जगह पे हैं जहां नेट का थोड़ा सा कुछ मेरे ख्याल में कमज़ोर है नेट। बहरहाल मैं आप सबको बताता चलूं कि हम इस गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, लेकिन ये गुफ्तगू बस यूं समझिए कि ज़िंदगी को एक ताज़ा ज़िंदगी देते चलो। जावेद भाई, ज़िंदगी को एक ताज़ा ज़िंदगी देते चलो, वक्त को फ़िक्र नज़र की रोशनी देते चलो। तो आज हम भी एक नई फ़िक्र और एक नई नज़र के साथ आप तमाम नाजरीन के रूबरू हैं। तो मैं सबसे पहले जावेद भाई आपका इस्तकबाल करता हूं और आपसे आज के इस मौजू की अहमियत और अफादियत को जानते हुए चंद बातें करता हूं, फिर मैं एक एक करके अपने जो हमारे आज के स्कॉलर्स हैं, सबसे पहले मैं चाहूँगा कि किफ़ायत कैफ़ी से हम बात करेंगे। उसके बाद हम कहीं ना कहीं इनका नेट जो है वो थोड़ा मुतासर कर रहा है, इनसे भी बात करेंगे जावेद साहब से। और कर्नाटक में तो बहरहाल नेट अच्छा रहता ही है,
تو جنید بھائی آپ سے بھی بات ہوتی رہے گی. ٹھیک ہے, تو پہلے میں جاوید بھائی آپ کا استقبال کرتا ہوں اور آپ سے آج کے اس موضوع کی اہمیت و افادیت اور آپ کا ذہن کیا دیکھ رہا ہے جو ہمارے اسکالر سامنے ہیں, ان سے بھی بات ہوگی اور اپنی بات بھی آپ رکھیے. جی ان میوٹ کیجئے گا, ان میوٹ پہلے کر لیں. جی آواز آ رہی ہے عرفان بھائی؟ جی ناظرین آداب. جیسا کہ استقبال عرفان عارف صاحب کر چکے ہیں, تو میں بھی آپ تمام کا جو ہمارے ساتھ موجود ہیں اس موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے, ان تمام کا اور ہمارے ناظرین جو ہمارے ساتھ ہیں ان کا میں استقبال کرتا ہوں. اور آج جو ہم نے موضوع رکھا ہے ناظرین, اس کا ایک خاص مقصد ہے. میں ذاتی طور پہ عرفان بھائی سے بھی گفتگو رہی ہے, اور یونیورسٹی سے چونکہ ہمارا تعلق ہے, میں بھی ریسرچ کر رہا ہوں بنارس ہندو یونیورسٹی سے. تو ایک چیز پہلے بھی ہم پڑھتے تھے, تو بیچ میں میرا بہت لمبا گیپ ہو گیا پی ایچ ڈی کے لیے, ورنہ ہم نے بہت پہلے میں کیا ہوا ہے, نیٹ نکالا ہوا ہے. تو آج جو صورتحال سوشل میڈیا کے آنے سے جو بدلی ہے, مطالعے کی, میں نے کہا مطالعے کے تعلق سے جو مطالعے کی جو پیچیدگیاں ہیں, تو آپ دیکھیے کہ سارا انحصار جو ہے سوشل میڈیا پہ ہی ہو گیا ہے. کسی اگر کچھ دیکھنا ہوا, اس نے وہ نکالا, ویب سائٹ جو ہے دیکھی, اس کے بعد وہاں سے اس نے مواد لیا, اور اس کے بعد جو ہے تمام چیزیں شروع کر دی, اسی کو حرف آخر سمجھا اور اس پہ کر دیا, یعنی اس سے پھر نتیجہ اخذ کیا, اس پہ گفتگو کی, یہ جانے بغیر کہ سوشل میڈیا میں جو چیزیں ہیں, مثال کے طور پر کوئی چیز کسی ویب سائٹ پہ اپلوڈ کی گئی ہے تو اس کا معیار کیا ہے, اپلوڈ کرتے وقت کہیں اس میں کوئی غلطی تو نہیں ہو گئی, ان سب چیزوں پہ. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو ہے معیار بندی, ایک مثال کے طور پر ہم نے غالب پہ کتاب, ہمیں غالب کے فن پر ہمیں اگر کوئی مضمون لکھنا ہوا, ہم نے اسکرین پہ اس کو دیکھا اور کسی بھی ویب سائٹ کو کھولا, اس کے بعد 10 20 25 30 کتابیں آ گئیں, لیکن اس میں اس کا معیار کیا ہے, ہمارے موضوع کے تعلق سے وہ کیا کام دیں گی, کیا نقصان اس کا ہوگا اگر ہم اسی پہ اکتفا کر لیں گے. ایک تو یہ سب سے بڑا جو ہے ایک سوال ہے میرے نزدیک, اور آپ لوگوں کے نزدیک, آپ لوگ بھی طالب علم ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ میں یہ غور کر رہا ہوں ذاتی طور پہ, عرفان بھائی ہمارے میں گفتگو بھی ہوتی رہی ہے, کہ یہ صلاحیتیں سلب ہو رہی ہیں. جیسے مثال میں آپ کو دوں کہ جب کمپیوٹر کا دور آیا تو فن خطاطی کا فن جو ہے وہ ختم ہو گیا. ہاتھ سے لکھنے کا جو ہماری مشق تھی, ہاتھ سے لکھ لیتے تھے 2 گھنٹہ 3 گھنٹہ, وہ چیزیں ختم ہو گئی, ہمارے انگلی اب لیپ ٹاپ پہ چلتی ہے. اسی طرح ذہن سلب ہو گیا ہے. پہلے یہ تھا کہ ہم بیٹھتے تھے, کتابیں, اب لائبریری میں بیٹھنا اور گھر میں اکیلے تنہا ہونا یہ الگ چیز ہے. لائبریری میں جب ہم بیٹھتے تھے اپنے مواد کی کتابوں کے ساتھ دوسری کتابیں میں ہم دیکھ لیتے تھے, لوگ بھی بیٹھتے تھے, گفتگو کرتے تھے, اس کی تہ تک جاتے تھے. اب یہ ماحول بالکل ختم ہو گیا ہے. اب معاملہ یہی ہے کہ ہر آدمی تنہا ہو گیا ہے اور اسی کو سمجھ رہا ہے. مثال کے طور پر اگر ہمیں کسی شعر کی تشریح کرنی ہوئی تو سوشل میڈیا نے اپنا دماغ استعمال کرنے سے ایک طرح سے باندھ دیا ہے. ہمیں ایک شعر کی تشریح کرنی ہوئی, ہمارے سلیبس میں ہے, ہم نے اس کو شعر لکھا, اس کے بعد اس کی تشریح لکھی اور 50 تشریح ہماری آ گئی. اسی کو ہم نے پڑھ لیا, سمجھا یار بڑا آسان ہے, اس کے بعد ہم نے اسی کو خلط ملط کر کے اپنی چیز لکھ دی. اچھا, پڑھنے والا چونکہ جو جانچ رہا ہے, جو کاپی, جو ایگزامنر ہے یا جو ہے, اس نے دیکھا وہ تو اس کا پڑھا ہوا ہے کہ یار یہ تو ادھر ادھر سے لے لیا ہے, اس نے نمبر کم دیا. اب نمبر کم دیا تو ہمیں لگا کہ یار ہمارے ساتھ تو ظلم ہو گیا. تو یہ جو سب سے بڑی جو کمزوری ہے عرفان بھائی, اس طرح کی بہت سی چیزیں ہیں جس پہ ہم ابھی گفتگو کریں گے. تو یہ موٹی موٹی باتیں تھیں کہ جو ہے جس سے کہ فائدہ بھی ہے. کو لے کے میں اپنے اسکالر سے گفتگو کرنا چاہوں گا. اس سے پہلے کہ جاوید شاہ جی آپ کا نیٹ ورک پھر سے گڑبڑ کرے, میں چاہوں گا کہ کفایت بھائی, میں جاوید بھائی سے پوچھ لوں. جی پوچھ لیجیے ان سے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, کیونکہ ان کا نیٹ آتا جاتا ہے اور کہیں ان کا اگر آپ میوٹ کر دیجیے, باقی میوٹ کریں. تو جاوید بھائی, آپ نے یعنی جاوید انور بھائی کی بھی بات سنی. کسی نہ کسی حد تک یعنی اس سوشل میڈیا نے انسان کو سوشل نہیں رہنے دیا ہے, تنہائی کا شکار بنا دیا ہے. اس نے انسان کو یک طرفہ سا, میں کہوں گا کہ بالکل تنہا مت سوچا کر, وہ والی ایک کیفیت بنا دی ہے. یعنی سوشل ہونے کے باوجود بھی انسان سوشل نہیں رہا ہے. یہ واقعی بڑی غور طلب بات ہے. اور ایسی سچویشن میں, ان حالات میں اسکالر کیا دیکھ رہا ہے, کیا سوچ رہا ہے,
کتابوں سے کس حد تک یعنی وہ فائدہ اٹھا رہا ہے. ای بک جس کو ہم ای لائبریری بھی آج دیکھ رہے ہیں, اب تو آڈیویبل ویژول آڈیو دونوں طرح کی کتابیں موجود ہیں جو جی چاہے. لیکن کیا یہ حرف آخر ہوتی ہیں؟ کیا ان کو اچھا مانا جا سکتا ہے, مستند مانا جا سکتا ہے ان حوالوں کو؟ تو اس حوالے سے جاوید بھائی, کیونکہ آپ بہت میں کہوں گا کہ اس انٹرنیٹ کے ماہر ہیں, بہت چیزوں کو میں دیکھ رہا ہوں, آپ بڑی باریکی سے دیکھتے رہتے ہیں, تو میں آپ سے ہی جاننا چاہوں گا کہ آج کا موضوع یعنی اسی مناسبت سے کہ اردو اسکالرز, سوشل میڈیا اور کتب و رسائل, کہاں ہے آپ اور کیا ہے یہ چیزیں, سوشل میڈیا اور کتابیں, یہ رسائل, کیا ان تک آدمی پہنچ پا رہا ہے؟ جی, سب سے پہلے میں تحریک بقائے اردو کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں جنہوں نے مجھے اپنی بات رکھنے کا موقع دیا. جی عرفان بھائی, جاوید بھائی نے جو بات کی تو کچھ حد تک یہ بڑے معاملات ہیں. نیٹ ورک ان کا میں پہلے ہی دیکھ رہا تھا کہ بہت کمزور ہے, اور اسی وجہ سے کہیں نہ کہیں لگتا ہے کہ جب ہم بات کریں گے تو ان کا جو نظریہ ہے, ان کا جو خیال ہے, جو وہ کہنا چاہتے ہیں, وہ ہمیں ٹکڑوں میں ہی ملے گا. تو بہرحال سوال وہ ایک بار جڑ جاتے تو میں کوشش کرتا کہ ہاں بہرحال آگے ہیں. جی جی جی, آپ مجھے سن پا رہے ہیں؟ ہاں جی, ہاں جی. تو میں کہہ رہا تھا جاوید بھائی نے بڑی اچھی باتیں کی, کچھ حد تک میں ان سے اتفاق رکھتا ہوں, تو کچھ چیزیں ان کو تھوڑا بہت الابریٹ کرنے کی ضرورت ہے. جیسے ٹھیک, دور حاضر میں انسان کمال ترقی کر چکا ہے, ابھی معلوم نہیں کہ اس کی پرواز کہاں تک ہوگی. تو روز روز سائنس انسان کو تسلی بخش اور ترقی پذیر نظر آتا ہے. آپ اگر ویڈیو بند کر دیں, خالی آڈیو سے آئے. جی جی, میں کرتا ہوں. ہاں, موجودہ دور جس کو ہم سائبر ورلڈ یا سائبر تو بہرحال یہ دقت رہے گی ان کے ساتھ. تو میں اس میں ایک بات کہوں گا عرفان بھائی, کہ جو ہے جاوید بھائی میرے خیال سے ہے بھی نہیں اور پوری بات سمجھ نہیں سکے. میرا جو مقصد ہے, ظاہر سی بات ہے کہ سائبر ورلڈ کی بات یہ کر رہے ہیں یا جو ہے اس کی اہمیت سے کس کو انکار ہے, اس کے بغیر تو ایک قدم نہیں چلا سکتا. لیکن بات یہ ہے کہ استفادے کی صورتیں کیا ہوں, استفادے کی ایسی صورتیں ہوں جو کہ خسارے کا باعث نہ بنے, جو ہمارے ذہن کو بند نہ کرے, ہمارے ذہن کی پرتوں کو اور کھولے, تاکہ یہ لگے کہ بھائی ہم نے اس سے پڑھا. کیونکہ ہم تو جی جب بھی آئیں بالکل. گے, آج کی گفتگو کا میں کہوں گا کا آغاز ہی یہی بنتا ہے کہ آج ہم جس دور میں رہ رہے ہیں یہ سائبر ایج کہلاتا ہے, سائنس کا دور کہلاتا ہے, کمپیوٹر کا دور کہلاتا ہے, ٹیکنالوجی کا دور کہلاتا ہے. یہ باتیں ہوتی رہیں گی, ہم سنتے ہیں. جی جاوید بھائی. جی, جی تو میں کہہ رہا تھا گلوبل ولیج جس کو ہم کہتے ہیں, یہ جو سائبر اسپیس کے مختلف ناموں سے آج کے دور کو تعبیر کیا جاتا ہے. جی جی, تو کیا کہ لیگل زبان اردو نے بھی مطلب دھیرے دھیرے ہی اپنے قدم سائبر اسپیس میں جما لیے. تو ایک تو یہ تھا, پہلے یونیکوڈ کی سہولت فراہم نہیں تھی, یونیکوڈ کی. جی جی, میں اب ان کو اسی کو لے کے کا میوٹ آف ہو گیا عرفان بھائی, ذرا میوٹ کر دیں. میں انمیوٹ ہو گیا ہوں. میں یہی دیکھنا چاہتا تھا کہ یہ ان کا نظریہ کیا ہے, ان کی رائے کس حد تک, مطلب یہ کہاں تک پہنچنا چاہتے ہیں. تو بہرحال ان کا جو میں ایک پوائنٹ سن پایا ہوں, یونیکوڈ, تو بے شک آج سائبر ایج کی یا سائنس اور ٹیکنالوجی کے دور کی ایک بڑی ایجاد جس کو ہم کنورٹ کرتے ہیں, یعنی کنورٹ کرنا کہہ سکتے ہیں, کہ آج ہم یونیکوڈ سے یعنی بہت ساری زبانیں جو ہیں ایک دوسرے میں مدغم کر پا رہے ہیں, یا ایک دوسری زبانوں کو سمجھ پا رہے ہیں, ایک دوسرے کا ٹرانسلیٹ کر کے خود کو کہیں نہ کہیں ہم کہہ سکتے ہیں کہ استفادہ حاصل کر رہے ہیں. تو میں انہی چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے, کفایت حسین کیفی ہمارے جموں سے ہیں, ریسرچ اسکالر ہیں, اور میں کہوں گا کہ
ویسے بھی اسکالر کو بہت متحرک ہونا چاہیے, فعال ہونا چاہیے. تو ان کے بھی بہت سارے مضامین بالخصوص مرثیہ کے حوالے سے آتے رہتے ہیں. یہ بھی نیٹ سے جڑے رہتے ہیں اور بہت سارے اپنے دوست احباب کے کام بھی آتے رہتے ہیں. تو کفایت کیفی بھائی, میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں کہ آپ بھی ایک اسکالر ہیں اور اس وقت بہت سارے دوستوں کے ساتھ جڑے ہیں, بہت ساری ویب سائٹ ہیں, بہت سارے رسائل ہیں اور بہت سارے ایپس ہیں جن کے ذریعے آج دوسروں سے جڑتا ہے. تو آپ آج کی دنیا کو کیسا دیکھ رہے ہیں, اور یہ جو سوشل میڈیا ہے, کتابیں ہیں, موبائل ہیں, لائبریری ہیں, اسکول ہیں, درسگاہیں ہیں, یونیورسٹیز ہیں, اس بیچ میں اسکالر کہاں ہے؟ جی میری آواز آ رہی ہے, آپ تک پہنچ رہی ہے؟ جی, سب سے پہلے میں تحریک بقائے اردو کا شکر گزار ہوں, اور آپ کا بھی شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں بولنے کا موقع دیا, اپنی بات رکھنے کا موقع دیا. دوسرا, جو آج کی اس گفتگو کا عنوان ہے کہ سوشل میڈیا اور جو ہمارے سوشل میڈیا کے ذریعے ہیں, ان کے ذریعے ہم کس حد تک استفادہ کرتے ہیں. اپنی, جیسے میں ذاتی طور پر بات کروں اپنی, میرا موضوع جو ہے وہ مرثیے کے حوالے سے ہے, اور بہت سارے جیسے بر صغیر میں اردو مرثیے کی تاریخ اور تنقید کے حوالے سے میرا موضوع ہے. تو اس موضوع کے لیے مجھے جو ہے پاکستان سے بہت ساری پاکستان میں جو لکھی گئی کتابیں ہیں ان سے بھی استفادہ حاصل کرنا ضروری تھا. تو دوسرا یہ ہے کہ جو بہت ساری لائبریریز ہیں وہاں پہ بھی جانا ضروری تھا. جب یہ لاک ڈاؤن کا دور شروع ہوا تو اس دور میں یہ ہوا کہ ہم بالکل بند ہو کے رہ گئے, قید ہو گئے. ہم جو لائبریری ہے وہاں پہ جسمانی طور پر جا کر ہم وہاں سے استفادہ حاصل نہیں کر سکتے تھے. اس لیے جو سوشل میڈیا تھے, جو ذرائع تھے ہمارے پاس, جس طرح ایک بہت بڑا ذریعہ اور مستند ذریعہ مانا جاتا ہے ریختہ, تو ریختہ سے بہت ساری کتابیں ہیں ایسی جو پاکستان میں پبلش ہوئی ہیں, پاکستان کے محققین ناقدین نے لکھی ہوئی ہیں, ہم نے ان سے بھی استفادہ حاصل کیا. اس طرح میں اپنی بات جو ہے یہی رکھنا چاہتا ہوں. دوسرا ایک دو سوال ہیں جو میں جاوید بھائی سے کرنا چاہتا ہوں کہ جس طرح بیچ میں ہم نے دیکھا جب لاک ڈاؤن کا دور شروع ہوا, اس دور میں بہت سارے جو ہے اردو آن لائن کوئز شروع ہوئے تھے, جس سے یہ ہوا کہ اسکالرز کے لیے, جو خاص کر طلبہ ہیں, اسکالرز ہیں, ان کے لیے جو معروضی امتحانات ہوتے ہیں تو اس میں تھوڑی سی اچھی تیاری ہو جاتی ہے, کیونکہ سوالات اس میں آتے ہیں, آپ جواب دو گے تو سرٹیفکیٹ بھی ملتے تھے, یہ سب سلسلہ تھا. لیکن کیا وہ ایک دم سے دھیرے دھیرے جو تیزی سے پھیل رہا تھا وہ سلسلہ اب بالکل منقطع ہوتا جا رہا ہے. کیا اس کی طرف دھیان دینے کی ضرورت ہے؟ جو تعلیمی ادارے ہیں خاص کر, جیسے ہمارے بڑے بڑے علی گڑھ مسلم یونیورسٹی ہے, دہلی یونیورسٹی ہے, جہاں پہ جواہر لال نہرو یونیورسٹی ہے, خاص کر علی گڑھ یونیورسٹی میں اب بھی جو ہے بہت سارے کورسز کرائے جا رہے ہیں یو جی سی کی طرف سے. لیکن کیا جو خاص کر اردو آن لائن کوئز ہیں, کیا ان پہ دھیان دینے کی ضرورت ہے؟ جی, یہ ایک سوال. اور کوئی ذہن میں کوئی سوال؟ دوسرا, جیسے سوشل میڈیا کے وہ ذرائع جن میں واٹس ایپ گروپ ہے, ادبی فیس بک پیج ہیں, یوٹیوب چینلز ہیں, بلاگس ہیں, ان پہ جو معلومات ہیں کیا وہ کس حد تک وہ مستند مانی جائیں گی؟ جی جاوید بھائی, بات وہیں پہنچی جہاں سے آپ بات کو شروع کرنا چاہتے تھے. کیا یہ مستند حوالے ہیں؟ تو بہرحال سوشل میڈیا پر بہت کچھ ہے اس وقت. ہم دیکھ رہے ہیں کہ جب ہم اپنے اشتہارات بنانے کی طرف تھے تو میں نے دیکھا تھا کہ جب ہم سوشل میڈیا کو اٹھانے بھی لگے تو اس میں آپ دیکھیے کہ ٹویٹر آتا ہے, انسٹاگرام آتا ہے, فیس بک آتا ہے, یوٹیوب آتا ہے, اسی طرح اور بہت سارے بیل آئیکنز ہیں. آج نہ جانے کتنی ایسی سائٹس ہیں جہاں سے ہم آج معلومات حاصل کرتے ہیں. لیکن وہ معلومات, جیسے کہ ابھی ہمارے اسکالر کفایت کیفی نے بھی سوال اٹھایا, کیا وہ بلاگز ہیں, وہ جتنی بھی ویب سائٹس ہیں, وہ مستند ہیں یا نہیں ہیں؟ تو یہ کیسے اور مستند ہیں یا نہیں ہے, ایک تو یہ. دوسرا یہ ہے کہ کیا انہی پہ ہمیں اپنا انحصار رکھنا چاہیے؟ کیا ہمیں اساتذہ کی طرف, بزرگوں کی طرف, یا ان میں کہوں گا کہ اداروں کی طرف رجوع کرنا چاہیے جو اس طرح کی تعلیمی اور تربیتی گفتگو پہلے کرتے تھے, یا اس طرح کے کچھ اہتمامات, یا کہوں گا میں ابھی کوئز کی انہوں نے بات کی, تو آن لائن اور آف لائن میں بہت سا فرق ہو گیا ہے. انہوں نے ابھی آن لائن اردو کوئز کی بات کی,
ہر سبجیکٹ نے کوئز کروائے, یعنی نہ صرف ہندوستان بلکہ جتنے بھی ممالک ہیں. ہم گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں, ہمیں ملیشیا سے لنک آ رہا ہے, ہمیں سعودی عرب سے لنک آ رہا ہے, شکاگو سے آ رہا ہے, امریکہ سے آ رہا ہے, برٹن سے آ رہا ہے, لندن سے, پاکستان سے, اور ورائٹیز آف کوسچنز بہت اچھے بھی لگے, اور اس سے کہیں نہ کہیں ذہن جو ہے وہ متحرک رہا. تو میں آپ سے انہوں نے سوال کیے ہیں, آپ کی گفتگو کا آغاز یہی تھا, تو میں چاہوں گا کہ ان کو بھی آپ تسلی بخش جواب دیں, اور یہ جواب صرف ان کے لیے نہیں, ہمارے تمام ناظرین کے لیے ہے. اور میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تک ہمارے ساتھ جو ناظرین جڑے ہیں ان میں بے شمار ہیں. طارق ابرار ہیں, شفیق عابدی ہیں, نصرت علی خان قاضی صاحب ہیں, زاہد کٹوچی صاحب ہیں, شبیر احمد قادری صاحب ہیں, فیاض خان صاحب ہیں, زہرا مسکان ہیں, اور اس کے علاوہ فیض احمد ہیں, محمد شبیر آزاد بھائی ہیں, میر صاحب حسن صاحب ہیں. تو اس طرح سے بہت سارے اور بھی ہیں, بلال شبیر ہادی ہیں. تو تمام لوگ جو ہیں, پرویز مظفر صاحب ہیں اس وقت. تو بہت سارے لوگ ہمارے ساتھ جڑتے جا رہے ہیں. یہ صرف آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ اور محمد منشا احسان صاحب ہیں جنہوں نے ہمیں پذیرائی کی ہے. سب یہاں ہمارے تمام جو اسکالرز ہیں, ویلکم. کفایت بھائی ٹھیک ہے جی, ویلکم. سب کو کیا جا رہا ہے, جاوید صاحب کو بھی کیا جا رہا ہے, مجھے بھی کیا جا رہا ہے, اور ہم سب کو بھی کیا جا رہا ہے. شکریہ میر صاحب حسن صاحب. تو تمام ناظرین کا شکریہ ادا کرتے ہوئے, ارمان شمسی صاحب بنگال سے ہیں. دیکھیے کہیں بنگال ہے, کہیں امریکہ ہے, کہیں ہندوستان ہے, کہیں پاکستان ہے. تو سارے لوگ اس وقت کتاب, رسائل اور سوشل میڈیا کے حوالے سے سننا چاہتے ہیں. جی جاوید بھائی. بہت بہت شکریہ عرفان بھائی. جنید بھائی آپ کو بھی موقع ملے گا بالکل بات کرنے کا, اس کے بعد میں ان کے جواب دے لوں ایک دو, تو اس کے بعد آپ ہی کا نمبر ہے. بہت اچھی بات کی, بہت عمدہ جو ہے سوالات ہیں ہمارے کیفی بھائی کے. تو میں ابتدا اس طرح کروں عرفان بھائی کہ دیکھیے جو سوشل میڈیا ہے یہ واقعی ہمارے لیے ایک اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے آج کے دور میں. جب لاک ڈاؤن شروع ہوا تو چونکہ ادبی کام نہیں ہو سکتے تھے, جیسا کہ کیفی نے کہا, کتابیں تھوڑی بہت گھر میں ہوتی تھی, لوگ لائبریریز میں پڑھتے تھے, اس طرح کا رجحان بیچ میں, چونکہ سوشل میڈیا پہلے سے تھا لاک ڈاؤن کے, تو یہ رجحان آج کا نہیں ہے جس کا میں نے تذکرہ پہلے کیا. لاک ڈاؤن میں یہ ہوا کہ اس کا فائدہ اٹھا کے سارے لوگ, پوری دنیا کے لوگ ایک دوسرے سے جڑ گئے, اور ایک باڑھ سی آ گئی کہ بھائی لوگوں کے پاس چونکہ ادب میں وقت گزارنا تھا, اسکالرس کے لیے بھی مواقع تھے, کوئز کرنے والوں کے پاس بھی وقت تھا, اور تمام چیزیں ہوتی رہیں. ایک جو ہے وہ بھی رہا, ایک طرح کا آپ کہہ لیجئے کہ وہ بھی رہا جو ہے کہ وقت گزاری کے ساتھ ساتھ ایک علم حاصل کرنے کا ذریعہ بھی رہا, اور ایک دوسرے شوق رہا کہ پوری دنیا سے ہم جڑے ہیں, پوری دنیا کے ادیبوں سے ملیں. علم کا معاملہ اس میں کم تھا میرے خیال میں, زیادہ معاملہ تھا کہ ہمیں پوری دنیا سے لوگ جڑے, ہم دیکھیں کہاں کا اردو ادیب ہے, کہاں کہاں شاعر ہے, کون اچھا کہہ رہا ہے, کون. یہ ایک تجسس تھا, یعنی اس کو ایک ہم شوقیہ تحقیق میں اسے کہہ سکتا ہوں. تو کیفی نے جو کہا کہ وہ چیز جس طرح شروع ہوئی, اب جیسے کہ لاک ڈاؤن میں وہ چیز شروع ہوئی تو اسی طرح وہ بند بھی ہو رہی ہے دھیرے دھیرے, کیونکہ وہ چیزیں جو ہے خدمت کے حوالے سے شروع نہیں ہوئی تھی. ایک طرح سے آپ دیکھیے خدمت کا جذبہ ثانوی تھا, وقت تھا, لوگوں کے پاس میڈیا تھی, لوگ جڑتے گئے, لے یار ہمارے بھی مطلب کا ہے, ہمارے بھی کام کا ہے, تو وہ تو ظاہر سی بات ہے, وہ چیز بہت بڑی نعمت ہے. لیکن جیسا کہ آپ نے کہا کہ اسی میں انحصار ممکن نہیں ہے. اب اس کا دیکھیں لاشعوری طور پہ نقصان کیا ہوا. نقصان یہ ہوا کہ نہ چاہتے ہوئے بھی ہم نے اسی کو حرف آخر سمجھ لیا. ایسے کیفی نے گفتگو کی کوئز کی, تو اب کوئز ہو رہی ہے, ظاہر سی بات ہے اب وہ چیزیں ختم ہو گئی, لیکن کتابیں تو ختم نہیں ہوئی. بھائی آج کے پہلے بھی یو جی سی کے ایگزامز ہوتے تھے, چیزیں ہوتی تھی, تو جب سوشل میڈیا نہیں تھا, جب ہم نے دیا یا آپ نے دیا, تو کتابیں ہمارا تھی نا ذریعہ, لائبریری ہمارا ذریعہ تھی. تو چونکہ ہم پڑھتے بھی رہتے تھے. اب معاملے جیسے کہ انہوں نے کہا ویب سائٹ سے ان کو بہت سی چیزیں ملی, بالکل صحیح بات ہے, یہ بالکل صحیح بات ہے. لیکن جیسا کہ میں نے کہا کہ آپ نے پاکستان سے بھی مرثیے کے تعلق سے منگایا, لیکن اس میں استناد کتنا ہے, مستند کتنے ہیں, اس کا معاملہ کیسے طے ہوگا. بھائی آپ نے ایک فہرست لی, دیکھا ہاں یار یہ بھی مرثیے انیس کے اوپر یہ کام, بھائی فلاں کے اوپر یہ, دوسرے کے اوپر یہ, اچھا بھائی سب کتابیں لے لو, یہ بھی پڑھ لو وہ بھی پڑھ لو. تو پڑھا آپ نے سب, لیکن ظاہر سی بات ہے ہر چھوٹا موٹا آدمی جانتا ہے, آپ بھی جانتے ہیں کہ ہر کتاب مستند نہیں ہوتی ہے. آپ ایک کتاب پر تحریک پسندی میں مجھے دیں, کوئی آواز میوٹ کر لیجئے, کسی کا آواز جل رہا ہے. جی, ترقی پسند تحریک پہ کتنی کتابیں موجود ہے, جیسا کہ آپ سے مجھ سے اکثر گفتگو ہوتی ہے, لیکن اب 3-4 کتابیں آپ پڑھ لیجئے, سارا معاملہ حل ہو جائے گا. جدیدیت پہ کتنی چیزیں لکھی گئی ہیں, لیکن شمیم حنفی کی کتاب یا فاروقی صاحب کی کتاب جو بنیادی چیز ہے, مطلب اتنا وقت بھی ہونا,
अब आप एक चीज के पीछे अगर सैकड़ों किताब पढ़िएगा, उसमें किसी में सब चीज चरबा है, मिला जुला के बातें की गई, तो ये जो निशानदेही है, शिनाख्त, इसका मसला सबसे बड़ा है। जो मैंने कहा, यकीनी तौर पर बहुत सी चीजें हैं, लेकिन यहाँ पे फिर आदमी, चूंकि अब जैसे कि जाने का वक्त नहीं है, तो हमारे पास मिलने मिलाने का भी वक्त नहीं है, और जो है जब हम पढ़ रहे हैं तो अपनी चॉइस से पढ़ रहे हैं, ये नाम बड़ा है यार, हो सकता है इसका मजमून अच्छा होगा, भाई मुमकिन है वो मजमून उसका अच्छा ना हो, तो एक तो वक्त जाया हुआ होता है ना भाई। नामी लोगों का पढ़ा हमने, हमें ही लगा, लेकिन ऐसा नहीं है, वरना अगर ऐसा होता तो फिर उनको पर तनकीदें ना होती, अगर वो हर आखिर तो कोई नहीं है, फिर हमारा मौजू है जो। तो ये पहली बात हुई। दूसरी बात ये कि सोशल मीडिया से हुआ ये कि हम लाशऊरी तौर पे, कैफी भी इस बात की तायद करेंगे कि अपने असातिज़ा की जो नसीहतें थी, जो उनके साथ उठना बैठना था, उससे हम कट गए। हमने उनसे अदबी गुफ्तगू बंद कर दी, कम कर दी। नतीजा ये हो कि हमारी लाइब्रेरियां खाली रहने लगी। भाई जब हमें ये पता ही नहीं होगा, हम अपने असातिज़ा को नहीं बताएंगे, उन्हें भी 100 काम है, दूसरी चीजें हैं, पढ़ाना है, तो अगर हम नहीं बताएंगे भाई हमें इस चीज किताब की जरूरत है, हमें उस किताब की जरूरत है, मंगाएंगे क्या? वो बजट तो सब जगह होता है। जब हम गुफ्तगू करेंगे, बताएंगे, सर बात करेंगे, सर इस मौजू में चाहिए तो अच्छा फला जगह चले जाओ, कंटीजेंसी मिल रही है, अच्छा फला जगह चले जाओ, तो ये सारा मामला। दूसरी बात रसायल की बात, आप खुद पढ़ाते देखिए, कितने लोग रसायल पढ़ते हैं, आप मुझे बताइए। हमारे जमाने में हम लोग, या आप बताओ कि शबखून या आजकल अगर थोड़ा लेट होता तो जाकर उस पर गुस्सा होते थे, किताब वाले के जो बेचता था दुकानदार की, यार आप मंगा नहीं रहो, क्या बात है, 5 कॉपी आपकी बिक नहीं पाती, तो ये मामला था। फिर हम डायरेक्ट मंगाने लगे। लेकिन अभी जितने भी स्कॉलर्स हैं, मैं सबसे मुदबाना गुज़ारिश, माफ कीजिएगा, मैं वो नहीं कर रहा हूँ, मैं भी स्कॉलर हूँ, रहा हूँ। कितने लोग हैं जो रसाले मंगाते हैं? जाहिर सी बात है बहुत कम लोग हैं। पढ़ लेते हैं ऑनलाइन। ऑनलाइन नहीं होगा। ऑनलाइन का मामला ये है कि आप बिल्कुल ऑनलाइन से देखिए, दूसरे फायदे भी हैं। एक तो ये है कि हम जुड़े हुए हैं। ऑनलाइन से फायदा क्या है? मुझे अब्दुल गफूर नस्साक पे मुझे मकाला पढ़ना था, वो जो है वहां मेरे पास मवाद कम था, मैंने इंटरनेट देखा पूरा, अब्दुल गफूर नस्साक साहब के ताल्लुक से बहुत सी चीजें मिल गई, मैंने उससे इस्तेफादा किया, अपने नजरियात उस पर रखे, क्या गलत है क्या सही है किया, और जाकर मकाला मैंने वो जो है वेस्ट बंगाल उर्दू अकेडमी में मैंने सेमिनार में पढ़ा। ये तो ठीक है, आप वो मतलब नहीं है कि आप इससे इस्तेफादा ना करें, लेकिन इसे पे निसार की बात है कि वो ना करो। लाशौरी तौर पर देखिए, आप तहतुश शौरी तौर पर देखिए, क्या वाकई हमारा रुझान, आवाज बंद कीजिए, कि हमारा रुझान जो क्या वही नहीं बन रहा है, कि हम उसी पे इक्तफा कर रहे हैं। हमारे हाथ में मोबाइल है भाई, मोबाइल हमारे हाथ में, लेकिन जाहिर है कि अगर किताब हमारे सामने होगी, रिसाला हमारे सामने होगा, रिसाले में एक मजमून हमारा छपा है, ठीक है, हमारे मौजू का छपा, लेकिन जब फेरिस देखें तो सारी चीजें देखेंगे, जो उसको देखेंगे हो सकता है कोई ऐसी चीज हमारे हाथ लग जाए। लेकिन अगर हम सोशल मीडिया पे उस उन्वान से, जैसा कि मैंने पहले कहा, जो नुकसानात हैं, अगर हम उसका उन्वान डालते हैं कि मरसिया में पढ़ना, मिसाल के तौर पर कैफी साहब को एक जो है मीरानीस पे रेडियो टॉक, मैंने कैफी से कहा भी, मैं भेजूंगा, गुफ्तगू है जो है शमसुल रहमान फारूकी, इरफान सिद्दीकी और नईर मसूद की रेडियो टॉक है बीर अनीस पर 3 किस्तों में। अब वो छपी मिसाल के तौर पर शबखून में, तो आपने शबखून लिया कि साहब जो है इसमें तो मीर अनीस की मरसिये पे है, आपने उसको खोला, फिर इसमें कोई और चीज नजर आ गई। लेकिन अगर यही रेडियो टॉक उस पे व्हाट्सएप पे जो है वेबसाइट पे डाल दी जाए, और आप क्लिक करेंगे भाई कि वेबसाइट वो जो है रेडियो टॉक तफहीम, वही चीज आएगी और दूसरा कुछ नहीं आएगा, तो ये सबसे बड़ा मामला है। तो इसका बड़ा नुकसान हुआ। यही मैं कहता हूं कि आप बिल्कुल तौर पे कीजिए, इस्तेफादा कीजिए। लाइब्रेरी में ना बैठने का देखिए फायदा क्या, जैसे कि आपने कहा आदमी तनहा हो गया, बिल्कुल तनहा हो गया। वजह यह कि पहले फिर असातिज़ा से बैठना, पहले लोग गुफ्तगू करते थे, 4 स्कॉलर जमा हुआ, किसी ने कुछ पढ़ा है, किसी ने कुछ पढ़ा है, किसी ने कुछ पढ़ा है, उस पर तबादला ख्याल हो रहा है। आज रिसाले में क्या छपा, उस पर बहस होती थी। जो बाकर मेदी ने काली गजल का उन्वान क्यों दिया, इस पे बहस होती थी। जदीदियत पे क्या मामला है, लुत्फुर रहमान ने क्या कहा, इस पे बहस होती है। हालांकि लुत्फुर रहमान एक रिसर्च स्कॉलर का मौजू नहीं है जो तरक्की पसंद तहरीक पे काम कर रहा है, या जो माँ बाप जदीदियत पे काम कर रहा है, या जो नज्म पे काम कर रहा है, लेकिन गुफ्तगू होती तो बहुत सी बातें निकलती थी। बाकर मेहंदी भी नज्म निगारते। एक मिसाल मैं दे रहा हूँ। बेशक बेशक, आपकी इस बात से मुझे एक बात याद आ गई, चूंकि शेर मेरे नजर के सामने से गुजरा, तो ये जो आपने कहा कि तन्हा पसंद तो हो गया, और ये जब हम बैठा करते थे सोबतों में अपने बुजुर्गों की, अपने उस्तादों की, अपने दोस्तों की, तो उससे ये शेर सर एक बात जावेद साहब से मैं कहना चाहता हूँ, मैं आप ही को उसी पे लौट आऊंगा कि वो करे बात तो हर लफ्ज से खुशबू आए, वो करे बात तो हर लफ्ज से खुशबू आए, ऐसी बोली वही बोले जिसे उर्दू आए। तो उर्दू आना जो है ये, क्योंकि घर में बैठे बैठे आदमी खुद कलामी तो करता रहता है, लेकिन जब
معاشرے میں جائے گا، جب اپنے اساتذہ کے پاس بیٹھے گا، صحبتیں اس کے دوستوں اور بزرگوں کے پاس بیٹھنے سے بہت سارے آداب آتے ہیں. تو بہرحال اس بیچ میں پرویز مظفر صاحب ہمیں لندن سے کہہ رہے ہیں کہ کرونا کی اس وبا نے بہت سارے نقصانات بھی کیے اور بہت سارے فائدے بھی ہمیں ہوئے. کچھ اچھی اور سستی مارکیٹ جو ہے اس میں بھی بہت سی چیزیں جو ہیں آمنے سامنے آئی ہیں. تو بہرحال اسد اللہ شارف صاحب ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ بالکل جاوید بھائی ٹھیک ہو رہا ہے تخلیقی. فیاض خان صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ تخلیقی گفتگو ہو رہی ہے، ہمیں آپ سب کو مبارکباد دی جا رہی ہے. اور رضیہ سبحان صاحبہ جو ہیں بہترین شاعرہ ہیں، تخلیق کارہ ہیں، اور انہوں نے رومی کو یعنی کہ مولانا روم کے بہت سارے نظریات کو فارسی سے اردو میں منتقل کیا اور کچھ انگریزی سے انہوں نے اردو میں لایا. تو آج کا یعنی سوشل میڈیا جو ہے اس کے بہت سارے فائدے بھی ہیں، نقصانات بھی ہیں. سوشل میڈیا نے ہمیں اگر آن لائن ڈیزائننگ دی ہے، کاتب جیسی اگر کمی کو پورا کر رہا ہے. ڈیسک ٹاپ کے حوالے سے ہم بہترین اس وقت پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا سے استفادہ حاصل کر رہے ہیں. ٹرانسلیشن کا میں نے کہا کہ الگ سے ایک ونگ بھی اگر ہو جائے تو وہ بھی سوشل میڈیا کسی حد تک جو ہے وہ پورا کرنے میں یعنی ہمارا ساتھ دے پا رہا ہے. اس کے علاوہ بہت سارے جو ہم نہ صرف اردو کی بات کریں، چاہے وہ یونانی ہو یا آیورویدک ہو، سائنس ہو، انگریزی ہو، بہت سارے مضامین جو ہیں آج ہم ان کا ٹرانسلیٹ ورژن جو ہے وہ اردو میں پڑھ سکتے ہیں. بہرحال کفایت کیفی کچھ کہنا چاہتے ہیں تو میں چاہوں گا کہ جی جاوید صاحب نے جتنی بھی باتیں کی بالکل درست ہیں، لیکن آپ یہ چیز بھی دیکھیں جاوید صاحب کہ جتنے بھی ہمارے پاس سوشل میڈیا کے ذرائع ہیں، جتنی بھی ویب سائٹ ہیں، ان سب کا پہ جو مواد ہمیں دستیاب ہوتا ہے اس کا اصل ماخذ تو کتاب ہی ہے. یہ چیز آپ دھیان میں رکھیں، جو بھی مواد ہمیں ملتا ہے اس کا اصل ماخذ صرف کتاب ہے. مگر وہ ذرائع جن پہ ہمیں مسترد مواد ملتا ہے، جس طرح ہمارے پاس ایک ریختہ جو بہت بڑا ذریعہ ہے ہمارے سامنے، تو ریختہ پہ جو کتابیں ملتی ہیں کیا وہ بھی مستند نہیں مانی جائیں گی؟ آپ یہ بتائیں ذرا. میری بات کیفی آپ سمجھے نہیں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ مسترد نہیں ہے، لیکن کیا آپ کوئی ایسی فہرست آپ مجھے دکھا سکتے ہیں کسی بھی ویب سائٹ پہ؟ میری خود کی اپنی ویب سائٹ ہے، میں اس پہ نہیں ڈال سکتا کہ بھائی فلاں موضوع پہ یہ 10 کتابیں جو ہے مستند ہیں. یہ فیصلہ کیسے ہوگا؟ میں یہی تو کہہ رہا ہوں، کتابیں ہونا بڑی بات نہیں ہے. بات یہ کہ ہمارے کام کی مستند کتاب کون سی ہے. بھائی ترقی پسند پہ لاکھوں کتابیں موجود ہیں. اگر کسی شاعری پہ اقبال کی شاعری پہ موجود ہے، میں یہ کہہ رہا ہوں. جی میں سمجھ گیا. آپ کا یہ کہنا ہے کہ ان کتابوں تک پہنچانے کے لیے ہمیں ایک عالم چاہیے، ہمیں ایک وہ شخص چاہیے کہ جو ہمیں راستہ دکھائے کہ دیکھیے 20 کتابیں ہیں، ان 20 میں یہ 2 کتابیں جو ہیں یہ مستند ہیں. تو جیسے کہ میں ایک بات اور کر دوں بھائی، جیسے بات ایک دم صحیح ہے، ریختہ کسی کی اس سے کوئی انکار نہیں. میں نے تو پہلے ہی کہا کہ یہ ہمارے لیے بڑی نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی کہ ہم پوری دنیا سے جڑے ہیں، سارے لوگ ہمیں دیکھ رہے، ورنہ ہی ممکن نہیں تھا. لیکن معاملہ وہی ہے کہ آپ لاشعوری طور پر دیکھیے، میں خود غور کر رہا ہوں کہ دیکھیے ہم اپنی یونیورسٹی کی لائبریری کا جائزہ لیجئے. میں خود لیتا ہوں، عرفان بھائی آپ خود دیکھیے لائبریریز میں کتابیں نہیں ہیں، ای بک سے کام چلایا جا رہا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں مثال کے طور پر مرثیے پہ آپ نے کام کیا، اب آپ نے دیکھا مرثیے پہ 20 کتاب نے وہاں سے منگائی، آپ نے اپنے اساتذہ کا مثال کے طور پر موازنہ انیس و دبیر مثال کے طور پر آپ نے تقابلی مطالعہ کیا. اب آپ کسی استاد کے پاس گئے، اس نے کہا ارے یار یہ کیا کتاب، ایک کتاب وہ بھی پڑھ لو آپ، وہ بڑی شاندار کتاب ہے. چلیے صاحب ٹھیک ہے، آپ نے اس کو بھی دیکھ لیا. اب اس کے کسی تیسرے سے آپ کی گفتگو جس نے مرثی پہ کام کیا ہے کہ سر میں نے یہ کتاب پڑھی ہے. فاروقی صاحب کے ساتھ عرفان میں ہم لوگ اس طرح گفتگو ہوتی تھی، اور لوگوں سے بھی، فضیل جعفری سے ہوتی تھی. یہ میں اپنا تجربہ بتا رہا ہوں. تو ارے یار یہ کیا کتاب ہے، اس میں تو یہ خامی ہے، وہ کتاب پڑھ لو. اب مثال کو 4 بڑے لوگوں نے 4 بڑی کتابیں بتائی جو ہمیں، جس کی فہرست ہماری ویب سائٹ پہ نہیں ہے موجود. جب ہم نے ان سے رابطہ کے ملا، جب ہم نے اس کو پڑھا، تو پھر ہمارے جو ہے کہتے ہیں نا 7 طبق روشن ہو جانا. پھر ہمیں 5ویں 6ویں کتاب پڑھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے. پھر اپنے اندر یہ صلاحیت پیدا ہو جاتی ہے کیفی بھائی کہ ہم خود ایک صفحہ پڑھ کے اندازہ کر سکتے ہیں کہ کون سی کتاب کتنی مستند ہے، یا ہم فہرست دیکھ کے، تحریر کا ایک پیراگراف پڑھ کر کے، اس کا عنوان دیکھ کے ہم اندازہ کر سکتے ہیں. تو یہ جو صلاحیت جو پیدا ہوتی ہے، یہ جو ہے یہ بیٹھ کے سننے میں، گفتگو کرنے میں. آپ کو یاد ہے کل ابھی پرسوں جو گفتگو ہو رہی تھی جو ہے انہوں نے عمر فاروق صاحب سے، تو وہ کیا کہہ رہے تھے جو گفتگو جو ہے کہ بھائی عالموں کی مسجد سے تو ہم اس لیے بیٹھتے کہ چائے پان لا دے، جو مسجد کے بعد امام کے حجرے میں جو نشست ہوتی تھی. کل کی بات ہے
میں خود اپنی بات بتاؤں کہ ڈاکٹر ناظم جعفری صاحب مرحوم، ہمارے استاد سید حنیف احمد مرحوم صاحب، اور ایک جو وہ ہے ہمارے ایک اور پروفیسر صاحب، یہ سارے لوگ ان کے جو ہے وہ آغا جمیل صاحب، غالب، بالکل غالب کی اس پہ گھومتے تھے جو ہے ڈال منڈی کے علاقے میں جہاں آپ گئے ہوئے ہیں. جی جی. تو ڈاکٹر ناظم جعفری صاحب کو جب یہ گفتگو ہوتی تھی ہمیں کوئی مطلب نہیں، تو ہم صرف بیٹھے رہتے تھے اور ڈرتے تھے کوئی میں بھگا نہ دے. آپ یقین کریں، عرفان عارف گواہ ہے، عرفان سے جو ہمارا وہ عارف ہندی گواہ ہے، ہم صرف اس لیے بیٹھے رہتے تھے. اتنی اچھی لگتی تھی گفتگو، آدھی بات سمجھ میں آتی تھی، نہیں سمجھ میں آتی تھی، ہم بھی طالب علم میں تھے، کچھ سیکھتے تھے. تو جو گفتگو ہوتی تھی، بحثیں ہوتی تھی، تو اس سے ہمیں بہت کچھ ملتا تھا. یہ کہ یار چائے پان لانا پڑے، بس چائے لا اور ہاں سر لے آیا، پانی لا دیا، لیکن کوئی ہمیں اٹھائے نہ. تو یہ ماحول اب ختم ہو گیا تھا، اس ماحول میں ختم ہونے کا بڑا اثر پڑا ہے، میں یہ کہنا چاہتا ہوں. جی بے شک بے شک. اس بیچ میں چونکہ ہمارے ساتھ رضیہ سبحان صاحبہ پاکستان سے، انہوں نے ایک بہت خوبصورت سا شعر جو ہے ہمارے ساتھ شیئر کیا ہے، میں آپ تمام لوگوں تک بھی پہنچا دوں. مشک و عنبر سے ہم مہکتے ہیں. جاوید بھائی یہ ان کا اپنا شعر ہے، کیونکہ انہوں نے رے سین لکھا ہے تو میں سمجھ گیا یہ رے سین مین رضیہ سبحان صاحبہ ہیں. مشک و عنبر سے ہم مہکتے ہیں جب بھی اردو زبان بولتے ہیں. تو جب بھی اردو زبان بولتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے اسی کے میل کھاتا ہوا ایک شعر ہے کہ سلیقے سے ہواؤں میں جو خوشبو گھول سکتے ہیں، ابھی کچھ لوگ باقی ہیں جو اردو بول سکتے ہیں. تو بہرحال ہم اردو بولتے رہیں، ہمارا ماحول جو ہمارے آس پاس ہے، ہمارا اٹھنا بیٹھنا اردو کے حوالے سے ہوتا رہے. پرویز مظفر بھائی صاحب نے بھی کہا ہے کہ بے شک بات میں دم تو ہے. جاوید بھائی فیض پر اور اقبال کے حوالے سے، فراز صاحب کے حوالے سے بہت سارے غلط اشعار بھی جو ہیں، یہ انہوں نے بڑی اچھی نقطے والی بات کی ہے. پرویز صاحب بہت بہت شکریہ آپ کا. اور یہ ہم بھی کبھی کبھی پڑھتے ہیں، غالب کے نام منسوب کر دیا، اقبال کے نام منسوب کر دیا، احمد فراز کے نام منسوب کر دیا. یہاں بچنے کی ضرورت ہے. جو آپ کہہ رہے تھے کہ ہم سوشل میڈیا بے شک ہمیں بہت سارا مواد فراہم کر رہا ہے، لیکن اس مواد فراہمی میں جو ہے ہمیں بچنا کیسے ہے، مستند ذرائع جو ہیں وہ کہاں سے ہمیں ملیں گے. بہت اچھا. اور قاضی نصرت علی خان صاحب نے بھی ہمیں نوازا ہے، بہت بہت شکریہ. رضیہ صاحبہ بھی ہمیں نواز رہی ہیں، زہرا مسکان بھی ہمیں دیکھ پا رہی ہیں، فیاض خان صاحب کہہ رہے ہیں بالکل صحیح فرمایا آپ نے. تو بہرحال ہمارے بیچ میں کافی دیر سے ہمارے بہت ہی عزیز جو اس وقت پری یونیورسٹی اسکالر ہیں کرناٹک سے، محمد جنید. تو میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، کیونکہ آپ ابھی میں کہوں گا کہ ادب کے اس لیول پر ہیں، اس سطح پر ہیں جہاں بہت ساری چیزیں آپ نے ابھی اور دیکھنی ہیں، لیکن آپ کی یہ جو سٹیج ہے، جب ہم کوٹھاری کمیشن پڑھتے ہیں ایجوکیشن کے حوالے سے یا اور بہت ساری ایسی، یہ سٹیج جو ہے انہوں نے کہا ہے کہ اکثر 12ویں جماعت کے بعد یعنی بچہ جو ہے یا تو کیریئر بناتا ہے یا وہ پھر اپنے ٹریک سے ہٹ جاتا ہے، یعنی اسے اپنا گول ہی نظر نہیں آتا ہے. تو آپ اس وقت سوشل میڈیا کو کیسا پا رہے ہیں، کیسا دیکھ رہے ہیں؟ ایک ینگ اسکالر ہیں ہمارے سامنے آپ، تو میں آپ سے بھی جاننا چاہوں گا، بینگ اے اسکالر، سوشل میڈیا اور یہ جو ای لائبریری ہے یا جو ہمارے اس وقت گھروں میں لائبریریاں ہیں یا اسکولوں میں لائبریریاں ہیں بھی یا نہیں ہیں، آپ کب تک کسی یونیورسٹی کے ادارے میں یا کالج یا اسکول کی لائبریری میں گئے بھی ہیں یا نہیں گئے ہیں؟ ٹھیک ہے نا، یہ ساری باتیں آپ کہہ سکتے ہیں. جی انمیوٹ کریں. السلام علیکم. ہماری ماں کی جیسی ہے وہ ہم سے منہ نہ موڑے گی، نہ ہم اردو کو چھوڑیں گے نہ اردو ہم کو چھوڑے گی. کسی دن ایک ہو جائیں گے اردو بولنے والے، یہ وہ شیریں زباں ہے جو ہمیں آپس میں جوڑے گی. زندہ باد. بہت خوب. میں محمد جنید تحریک بقائے اردو کا بہت بہت شکر گزار ہوں، اور عالی جناب عرفان عارف صاحب کا بھی بہت بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے مجھ جیسے حقیر کو، ایک خادم اردو کو اس پلیٹ فارم پر بات کرنے کی اجازت دی، اپنے خیالات کا اظہار کرنے کی اجازت دی، آپ تمام نامور شخصیات کے ساتھ بیٹھنے کی اجازت دی. تو میں آپ تمام کا بہت بہت شکر گزار ہوں جناب. بہت بہت شکریہ. جاوید بھائی میں آپ کو بتاتا چلوں، ود ان 5 منٹس انہوں نے اچانک مجھے کہا کہ سر یہ ہم ریکارڈنگ سن سکتے ہیں.
میں نے کہا کہ تم خود شامل بھی ہو سکتے ہو ود ان 5 منٹس، اور یہ ان کا حوصلہ ہے. میں آپ کے حوصلے کو سلام کرتا ہوں جنید بھائی، بہت اچھے بہت اچھے. جی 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 شکریہ، ضرور. تو ہاں بتائیے. جو جی علی جناب جاوید انور صاحب نے کہا کہ آج کل زمانہ سوشل میڈیا پر منحصر ہوتا جا رہا ہے، ای بک پر منحصر ہوتا جا رہا ہے. تو اس کے چند فوائد بھی ہیں، چند نقصانات بھی ہیں. فوائد جیسے کہ عشق اردو، تحریک بقائے اردو اور رشتہ جیسے پلیٹ فارم سے ہم تمام وابستہ ہو رہے ہیں اور زمانے کو دکھلا رہے ہیں کہ ہم اردو والے بھی کچھ کم نہیں ہیں. زندہ باد. واہ. جی تو ابھی میں آپ تمام سے، آپ جاوید انور صاحب سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ابھی 12ویں جماعت ہوں. تو میں جب 12ویں جماعت میں داخلہ کروایا تب کالج میں کہا گیا کہ اردو کے لیے پروفیسر نہیں ہے، آپ کو پرائیویٹ اسٹڈی کرنی ہوگی. تو ہم نے پروفیسر کے لیے اردو کو نہیں چھوڑا، بلکہ میرے ساتھ میرے کئی ساتھی بھی اردو سبجیکٹ لیے اردو پرائیویٹ اسٹڈی کر رہے ہیں. اور ہمیں چاہتے ہیں کہ ہمارے شہر میں ہو، جہاں بھی ہو، جس جگہ پر بھی، جس کالج میں بھی اردو سبجیکٹ جو بچے لیتے ہیں ان کے لیے ایک استاد مقرر کیے جائیں. اور آگے جو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ میں ابھی 12ویں جماعت کے ہونے کے بعد میں بی اے میں ایڈمیشن کروانا چاہتا ہوں سر. تو اس میں آپشنل اور میجر سبجیکٹ جو ہوتے ہیں، میں بیسک اور آپشنل دونوں میں اردو لینا چاہتا ہوں اور آگے ایم اے ان اردو سبجیکٹ کرنا چاہتا ہوں سر. تو آپ کی کیا اس میں رائے ہے؟ آپ مجھے کیا گائیڈ لائنس دینا چاہیں گے سر؟ محمد جنید، بہت مبارک ہے آپ کو کہ الحمدللہ آپ نے اردو سے یہ وہ کیا. اور یقین کریں جو ہے جنید صاحب کی اردو میں روزی کے مسائل بند نہیں ہیں، ان میں اضافہ ہی ہو رہا ہے، امکانات بڑھ رہے ہیں. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم صحیح سمت میں سفر کریں، صحیح وہ کریں، یہ سب سے بڑی چیز ہے. کیونکہ ایسے جیسے ابھی آپ نے کہا پروفیسرز نہیں ہے، ظاہر سی بات ہے یہ اردو کا عالمیہ ہو سکتے ہو کہ آپ اس علاقے سے رہتے. اگر آپ کرناٹک کے ہیں تو میں بھی بنگلور بہت آتا جاتا رہا ہوں. میسور روڈ پر گلدلی علاقہ ہے، آپ بنگلور میں آپ جانتے ہوں گے. بنگلور بھی ہم رہے ہیں، بہت سے لوگ جو ہے وہاں ادیب دوست تھے ہمارے. خلیل مامون صاحب سے آپ سے ملاقات ہوئی ہوگی. محسن صاحب بھی وہیں سے تھے. جی محسن بھائی کا ابھی انتقال ہوا، ابھی بھی غفران امجد وغیرہ ہیں، سارے لوگ ہیں. تو یقیناً آپ کیجئے. اور اگر پروفیسرز نہیں ہے تو اس کے لیے ظاہر سی بات ہے کہ آپ ہمیں خود عرفان بھائی سے بات کیجیے گا تو ہم خود انسٹیٹیوٹ میں گفتگو کریں گے انشاءاللہ. اگر اس طرح کی پریشانیاں ہیں تو ہم اور بھی لوگوں سے گفتگو کریں گے اور انشاءاللہ یہ پریشانی آپ کی حل ہوگی. لیکن آپ یہ سمجھ لیجئے کہ یقینی طور پر اردو میں امکانات ہیں. آپ اگر پروفیسر نہ بھی بن سکے تو آپ رسائل نکال سکتے ہیں، آپ جو ہے کمپوزنگ کا کام انجام دے سکتے ہیں، آپ کتابیں چھاپ سکتے ہیں، بہت سے معاملات بنے ہوئے ہیں یہ. لیکن یہ کہ آپ اگر پڑھیں گے، آپ جنون سے لگیں گے، جس طرح آدمی کشتی جلا کے لگتا ہے، تو اسی سے ریلیٹڈ آپ کو کوئی نہ کوئی اللہ تعالیٰ روزی یقینی طور پر دے گا، کیونکہ روزی دینے والا تو پروردگار ہے. بے شک. لیکن آپ لگے رہیں گے آپ. جی میں تو بھی ایک اسی بات اور ہاں جڑتا ہوا، چونکہ آپ نے جہاں بات یہ کہنے کی کوشش کی ہے. محمد جنید کو میں یہ بھی بتاتا چلوں کہ بنیادی طور پہ میں بھی یعنی درس و تدریس سے جڑا ہوا ہوں، اور ہم بھی جب بچوں کے ایڈمیشن کرتے ہیں، میں خود کالج میں ہوں اس وقت اور صدر شعبہ اردو کے فرائض انجام دے رہا ہوں. ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ آج اردو لینا ہی پسند نہیں کرتا ہے، مطلب اتنا خوف کھا رہا ہے، اتنا ڈر رہا ہے. لیکن ایسے میں آپ جیسے جانباز بہادر نڈر جو ہیں، یہ جو آپ آگے آئیں اور اس طرح سے کہ آپ کے ہونے سے ہی اساتذہ کا ہونا جو ہے وہ قرار پائے گا. دوسرا یہ ہے کہ جاوید بھائی نے بڑی اچھی بات کہی کہ آپ اردو اس لیے نہ پڑھیے گا کہ بھائی آپ استاد بنیں. اردو پڑھ کے آج بے شمار جو ہے امکانات ہیں، بہت ساری ایسی فیلڈز ہیں جہاں سے آپ کو یعنی روزگار کے ذرائع جو ہیں وہ دستیاب ہو سکتے ہیں. بہت سارے ایسے سرٹیفکیٹس ہیں، ڈپلوما کورسز ہیں جو آپ کر کے زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں کہ اخبارات ہیں، میگزینز ہیں، پرنٹ میڈیا، الیکٹرانک میڈیا ہے، ہر جگہ آج اردو کی ڈیمانڈ ہے.
ہم نے بھی تحریک بقائے اردو کے حوالے سے یعنی جو بھی 30-35 ملکوں تک اپنی رسائی کی ہے، اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا ہے کہ ہر جگہ اردو بہتر سے بہترین اپنی پوزیشن بناتی جا رہی ہے. ہر جگہ اردو والوں کی ضرورت ہے، ٹھیک ہے نا. اور یقین جانیے ٹرانسلیشن کا ایک ونگ ہی ایسا ہے، آپ صرف ٹرانسلیٹ کرنے بیٹھ جائیں اور آپ کو کتنا مطلب مواد ملے گا، آپ کو کتنا روزگار ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں نے ابتدائی مراحل میں کہا تھا کہ آج ڈیسک ٹاپ جب آپ بیٹھیں گے، ٹھیک ہے نا، پوسٹر میکنگ، آج تو پوسٹر وار والا دور بھی، جہاں ہم سائنس اینڈ ٹیکنالوجی کا دور کہتے ہیں، وہاں پوسٹر میکنگ یا پوسٹر وار کا دور بھی کہا جاتا ہے. بہتر سے بہتر آپ ڈیزائن کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ تبھی ہوگا جب آپ اردو جانتے ہوں گے، ٹھیک ہے نا. اور روزگار ہی کی تلاش ہے، آپ اچھے سے اچھا فلم انڈسٹری میں بمبئی میں عرفان بھائی ابھی دیکھیے سیریل لکھے جا رہے ہیں. جی جی بالکل بالکل بالکل. یہی جو ریختہ کی بات کفایت کیفی نے کی ہے، ریختہ میں ہمارے کئی دوست ہیں جو محروم رہ گئے اور کچھ ہمارے ہی دوست جو ہیں وہ اس وقت وہاں ہیں ریختہ میں. ہمیں پلے بیک جیسے سنگر چاہیے ہوتا ہے نا، ویسے پلے بیک سٹوری رائٹر، سٹوری ریڈر چاہیے، ٹھیک ہے نا. غزل، نظم، جو بھی کہانی کار، اب یعنی منٹو کی کہانی ہے، آواز جنید کی ہے، ٹھیک ہے نا. پریم چند کی کہانی ہے، آواز کفایت کی ہے. ہم کہیں گے کہ گوپی چند نارنگ کا کوئی قصہ، کوئی کہانی ہے، آواز جاوید صاحب کی ہے، ٹھیک ہے نا. تو آواز دیکھیے اردو آپ پڑھیں لیکن پھر وہ عشق والی اردو ہو، ٹھیک ہے نا، محبت والی ہو. اس میں آپ کو زیر و بم اس کے آنے چاہیے، اس کا تلفظ، اس کی ادائیگی. تو آپ ضرور بے شمار روزگار آپ کے لیے ہیں. آپ اگر اچھی اردو بول رہے ہیں، آپ اچھا اناؤنسر بن جائیں گے، ٹھیک ہے نا. تو بے شمار ہیں. آپ نے بات کی تھی کورسز کی، تو چونکہ میں بھی جب بچوں کو ہم پڑھاتے ہیں تو دیکھیے آج کل بہت سارے اسکل کورسز بھی ہیں، ٹھیک ہے نا، کور کورسز بھی ہیں اور مین بھی ہیں، ٹھیک ہے. اور کچھ ماڈرن انڈین لینگویجز کے طور پہ بھی آئے ہیں، MIL مل، یعنی ہمارے ہاں جموں کشمیر میں ایک مل کر کے ہے، ماڈرن انڈین لینگویجز. آپ ہندی، اردو، سنسکرت، ڈوگری، پنجابی میں سے کوئی ایک سبجیکٹ رکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا. وہ بھی کور میں شامل ہوتا ہے. اسی طرح مین سبجیکٹ ہوتا ہے لٹریچر ہے. تو اردو کا کسی بھی طرح کا آپ کورس آپ ضرور جوائن کیجئے گا، ٹھیک ہے نا. اسکل بیسڈ بھی کورسز جو ہیں اب آہستہ آہستہ فروغ پا رہے ہیں. اسکل بیسڈ بہت سارے الگ الگ انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، ٹرانسلیشن کا ہے، ترجمے کا فن، ٹھیک ہے نا، اور بہت سارے ہیں. تو اردو کے ساتھ جڑے رہیے گا، ٹھیک ہے نا. کور سبجیکٹ یعنی مین جس کو کہیں گے وہ ضرور رکھیے گا، ٹھیک ہے نا. جب بھی آپ ایڈمیشن لیں، یعنی جب آپ کالج کی طرف جائیں گے، کالج میں آج کل ڈسٹریبیوشن بہت ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا. ایک تو سیمسٹر سسٹم ہو گیا ہے، اور اس کے بھی جو کورسز ہیں، کورسز میں نے پہلے ہی کہہ دیا ہے، یعنی ایک تو مین سبجیکٹ جس کو ہم کور بھی کہتے ہیں، مین سبجیکٹ بھی کہتے ہیں، اور کچھ ادرز آ جائے، کمیونیکیشن آ گیا، کمیونیکیشن اردو، ٹھیک ہے نا، اور اسکل اردو. تو ان میں آپ اسکل رکھیں نہ رکھیں، کمیونیکیشن رکھیں نہ رکھیں، کور والا ضرور رکھیے گا. وہ 6 کریڈٹ ہوتا ہے، اسی میں جا کے آپ پھر MA کر پائیں گے، ٹھیک ہے نا. جب آپ کا کور سبجیکٹ ہوگا تو آپ MA کر پائیں گے، ٹھیک ہے. تو اب کفایت کیفی، آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ آپ نے کون کون سے کورسز پڑھے ہیں یا کون کون سے سبجیکٹس پڑھے ہیں، کیونکہ ہمارے یہاں جو بھی مہمان آتے ہیں ہم ان سے یہ ضرور پوچھتے ہیں کہ تمہارا ابتدائی سفر کیسا رہا. تو آپ اردو میں اس وقت MA کر رہے ہیں، ماشاءاللہ آپ نے نیٹ بھی کیا ہے، لیکن آپ نے بنیادی تعلیم کہاں سے پائی اور کون کون سے سبجیکٹس تھے، تاکہ ہمارے یہ جو ینگسٹر آپ کو فالو کریں کہ MA اردو کرنے کے لیے، اور آپ نے کون کون سے سبجیکٹ رکھے تھے. تو MA اردو کیا آپ کی مجبوری بنا یا آپ نے اپنی چوائس سے چنا؟ ٹھیک ہے. جی عرفان صاحب، میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ابتدا سے ہی میرا رجحان جو ہے اردو زبان کی طرف تھا. جب 12ویں جماعت میں تھا تو 10ویں پاس کرنے کے بعد 12ویں میں مجھے گھر والوں نے کہا جی میڈیکل سبجیکٹ جو ہے آپ لیں. تو میرے نمبرات تھوڑے سے کم تھے جس کی وجہ سے مجھے وہ سبجیکٹ میڈیکل دستیاب نہیں ہوئے. اس کے بعد میں نے اردو جو ہے آرٹس رکھا. آرٹس میں 12ویں میں میرے جو سبجیکٹ تھے وہ پولیٹیکل، ایجوکیشن اور اردو جو ہمارے ایک استاد محترم ہیں، مینڈر سے ہیں، آپ جانتے ہیں انہیں، برکت سر. تو انہوں نے جس سلیقے سے اردو پڑھائی اور وہ شوق پیدا کیا ہمارے اندر کہ ہم جو ہے اس سبجیکٹ کو، اس زبان کو اچھے سے سیکھیں اور اس کے ساتھ آگے بڑھیں، تو میرا رجحان بڑھتا رہا. اس کے بعد جب ہم کالج میں آئے تو کالج میں بھی میرے بڑے اچھے استاد ملے مجھے،
अब्दुल हक नाइमी साहब हैं, और उसके बाद उससे पहले जो है MK वकार साहब थे, जिन्होंने बहुत मेहनत से हमें उर्दू पढ़ाई। और जब ये रुझान बढ़ता रहा, मेरा शौक बढ़ता रहा, तो मैंने जो है उर्दू को ज़ाती तौर पे अपने साथ जोड़ने की कोशिश की। तो फिर जब उसके बाद ग्रेजुएशन कंप्लीट होने के बाद MA में आए, MA में यहाँ उर्दू सब्जेक्ट जो है उर्दू मैंने लिया। उसके बाद उर्दू में हमने मेहनत करना शुरू की, तो मेहनत करके उसमें नेट का एग्ज़ाम जो है उसके लिए तैयारी शुरू की, नेट पास किया, तो नंबरात भी मेरे MA में अच्छे आए, फर्स्ट पोजीशन आई। तो इस तरह से ये सफ़र जो है तालीमी रहा मेरा। इरफान भाई, मैं जरा सा गुफ्तगू करूं। मैं इरफान आपको भाई, अपने नाज़रीन का पैगाम पहुंचाना मैं वही आपको पहुंचा देता हूँ कि भाई ये बंद कीजिए अपना माइक। हाँ, साबिरा खातून साहिबा जो खुद अपने एक कॉलेज की प्रोफेसर हैं, प्रिंसिपल हैं, रौनक जमाल साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, निहायती मालूमाती प्रोग्राम और अच्छी गुफ्तगू तफसीली जानकारी दे रहे हैं। आप सब बहुत बहुत शुक्रिया। रौनक जमाल साहब, सबीरा खातून साहिबा, आपका हमारे साथ बने रहना बहुत अच्छा हमको लगता है। खिरद मलिक मेरे बहुत ही अच्छे दोस्त हैं और कॉमर्स से जुड़े हुए हैं, और वो भी इस वक्त उर्दू का प्रोग्राम सुन रहे हैं क्योंकि इनके वालिद बहुत अच्छे शायर हैं। तलत सरोहा साहिबा हमारे साथ बनी हुई हैं, सलाम दुआ कह रही हैं। असलम बनारसी, मैं जुनैद भाई आपके लिए कह रहा हूँ, असलम बनारसी साहब कह रहे हैं कि आप शहर बंगलोर में किस जगह रहते हैं, मैं भी बेंगलोर का हूँ। तो बहरहाल इनको आप जरूर बताइएगा, अभी नहीं, ठीक है, इसी प्रोग्राम में बताइएगा। तो मुतरजिम और अच्छे मुतरजिम की भी बड़ी अहमियत है, सबीरा साहिबा कह रही हैं। बेशक इकबाल मसूदी हुनर साहब भी कह रहे हैं कि बहुत अच्छी मालूमाती गुफ्तगू हो रही है। नुसरत अली खान काजी साहब भी कह रहे हैं कि उर्दू के नाम से हो। बेशक, और अगर ये साहब राब्ते में रहें तो बहुत बेहतर है। बिल्कुल राब्ते में रखेंगे जी। इरफान साहब बड़ी अच्छी गुफ्तगू। सबीरा साहिबा बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अशरफ आतिफ साहब कह रहे हैं कि उर्दू का दिफा हर लिहाज से करना होगा। सियासी सतह पर भी हमें अपनी अपनी रियासती असम्बलियों में, पार्लियामेंट तक ये बातें पहुंचानी पड़ेंगी। बिल्कुल, जुस्तजू हो तो सफ़र ख़त्म कहाँ होता है, वरना हर मंजिल का गुमा होता है। ये है हमारे शाबाश जुनैद, बहुत अच्छा, यानी आपके माँ बाप को भी शाबाशी मिल रही है नुसरत अली खान काजी साहब की तरफ से। परवेज साहब भी कह रहे हैं तो अब तो यूनाइटेड नेशन में भी उर्दू का मुस्तकबिल रोशन नजर आ रहा है। बहुत बड़ी बात कही है। अभी अभी जो वहाँ के जनरल सेक्रेटरी थे, उन्होंने ट्रांसलेट करके उर्दू का पैगाम, यानी अपना पैगाम उर्दू में भी पहुंचाया। तो तमाम असलम बनारसी साहब, फयाज खान साहब, सबीरा साहिबा, मुराद अली साहब सऊदी अरब से जुड़े हुए हैं, ठीक है ना, इकबाल मसूदी साहब, बहुत सारे, हफीज घोटिया साहब हमारे साथ जुड़े हुए हैं, बेशुमार। मैं तमाम तर नाजरीन का, सामीन का बहुत ही शुक्रिया अदा करते हुए, देखिए नूर जमशेदपुरी साहिबा भी हमारे साथ सऊदी अरब से हैं, लेकिन पता नहीं जद्दा से है मेरे ख्याल। हाँ, जद्दा से हैं, क्योंकि एक बार मैंने लिखा था, अभी ये लिखेंगे पर जद्दा से हैं या नहीं है। बहरहाल हर मोड़ पर मंजिल का गुमा होता है। बस बहुत अच्छा। तो आप कुछ कहने लगे थे जावेद भाई। मैं इसलिए इन तमाम नाजरीन का नाम लेना अच्छा समझता हूं कि जब मुझे भी अच्छा लगता है कि हमारे साथ बने हुए हैं। जफर इकबाल साहब कह रहे हैं कि माशाल्लाह बहुत खूब। हाँ, रियाज से हैं। मैं पहले ही कह रहा था कि कहीं ना कहीं गड़बड़ हो गई होगी। तो ये सऊदी अरब रियाज से हमारे साथ जुड़ी हुई है। बहुत बहुत शुक्रिया। तो जुनैद भाई आपसे पूरा एड्रेस भी पूछेंगे, लेकिन जावेद भाई आप कुछ कह रहे हैं जी। जी, मैं आप ही की बात को आगे बढ़ा रहा हूँ इरफान भाई, कि यकीनी तौर पर ये जो हमारे नाज़रीन है, यही हमारा सरमाया है। अगर ये ना हो तो हम किसके लिए प्रोग्राम करेंगे। जाहिर सी बात है कि ये हमारा सरमाया, हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। और मैं एक बात और आप तमाम नाज़रीन के सामने इरफान भाई मैं भी शेयर करना चाहता हूँ कि हमारा जो ये तहरीक बाकाए उर्दू का प्रोग्राम है, अब तमाम नाज़रीन ये समझ गए होंगे, देख भी रहे कि ये दर किसी के लिए बंद नहीं है। हालांकि मेरे पास बहुत से ऐसे भी पैगाम आए कि साहब आप हर किसी को कर लेते हैं, किसी का तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं होता उसको भी आप बिठा लेते हैं, और जो है आला लोगों को भी बिठाते, तो कोई मेयार होना चाहिए। तो मामला ये कि मैं उन हजरात से जो है, यकीनन वो हमारे लिए बहुत मोहतरम है, बहुत काबिल है, मैं उनका बहुत एहतराम करता हूँ, हम सब उनका एहतराम करते हैं, यकीनन उनका अपना नुक्ता नज़र है।
लेकिन देखिए जो है ये जो हमारा वो जो प्रोग्राम है ये मैंने कहा कि फिर ये महदूद हो जाएगा। हम बड़े लोगों को बुलाएंगे, ये जो और लोग हैं जो अभी बहुत से ऐसे, इरफान भाई मैं खुद सलाहियत लोगों की जानता हूँ कि जब वो आपस में गुफ्तगू करते हैं, कुछ लोग हैं, ज्यादा नहीं है, लेकिन जब आपस में गुफ्तगू करते हैं तो इतनी जबरदस्त गुफ्तगू करते हैं कि रश्क आता है कि यार इसने कितना पढ़ा है, लेकिन वही जब स्टेज पर जाते हैं बोल ही नहीं पाते। एक साइकोलॉजिकल मामला भी होता है। तो ये स्टेज हम उनको भी फराहम करते हैं। हर आदमी के पास उर्दू के लिए, किसी के लिए कहने के लिए कुछ ना कुछ है। तो ये स्टेज हमारा सबके लिए है। जिसको उर्दू का अलिफ अलिफ भी आता है, वो मोहब्बत करना चाहता है, उर्दू सीखना चाहता है, हमारे स्टेज उसके लिए हाजिर है। हम किसी पे बंद नहीं करते। बंद करने की मिसालें बहुत बड़ी बात की आपने। बिल्कुल बिल्कुल। इस तरह के सवालात मुझे भी बहुत सारे किए गए। बहुत बहुत शुक्रिया हुसन आरा साहिबा और इम्तियाज अहमद असगर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। प्रतिमा सिन्हा साहिबा, आपका शुक्रिया। मैं ये कह रहा था कि बेशक उर्दू जो है एक जुबान ही नहीं है, एक तहजीबी सफर का नाम है, और ये तहजीबी सफर सदियों पर मुहित है। आज हम 21वीं सदी की 2 दहाइयां भी पूरी कर चुके हैं, और इस बीच में बहुत मोहम्मद अशरफ आतिफ साहब बिल्कुल सही फरमा रहे हैं आप। आपकी इसी बात की तायद करते हुए कि हमें भी बहुत सारे लोगों ने यही कहा कि यार जहां एक इतना बड़ा शख्स और वहीं आप उस शायर को, फलां शख्स को, इसको लेके आए, तो हमने यही कहा कि देखिए तहरीक में हर तरह का शख्स जो है वो शामिल हो सकता है, और ये तहरीक कोई वो नहीं है कि हम किसी खास इंसान को ही लेके आते रहेंगे। यहाँ ऐसे यानी स्कॉलर्स को भी लाना है, खवातीन को भी लाना है, और ना सिर्फ हिंदुस्तान से लाना है बल्कि पूरी दुनिया से लाना है। और कई ऐसे अंग्रेज नुमा इंसान भी होते हैं जिनका तलफ़ुज़ वैसा ही होता है, और कुछ हमारे डायलेक्ट्स जो बोलियां अपनी अपनी, जैसे अगर मैं पहाड़ी हूं तो मेरी बोली में, मेरे बोलने में फर्क होगा, अगर कोई कश्मीरी है तो उसके लहजे में फर्क होगा, कोई बंगाली है तो उसके लहजे में फर्क होगा। तो इस तरह के बहुत सारे सवाल हुए। तो मैंने कहा कि अगर हम भी ये प्लेटफॉर्म नहीं देंगे तो उनके अंदर का डर, खौफ, झिझक वो दूर कैसे होगा। और ये प्लेटफॉर्म है, वो आए, एक बार बोले, 2 बार बोले, तो बोलने से ही इंसान को आता है। तो मिर्जा अब्दुल कयूम नदवी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। बेशक इंशाल्लाह हमें कहा जा रहा है कि इसी तरह ये जुबान जिंदा रहेगी जब हम सारे लोगों को जो है ये प्लेटफॉर्म देंगे। हाँ, ये अलग बात है कि हम बदतमीजी बर्दाश्त नहीं करते हैं, अच्छी गुफ्तगू होती रहे, अदब में रह के हम गुफ्तगू करते हैं, अदबी गुफ्तगू करते हैं। हमने कभी भी सियासत की गुफ्तगू नहीं की है, और हमने कभी भी किसी के साथ कोई गैर अखलाकी रवैया नहीं इख्तियार किया। तो बहरहाल हम तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करते हुए जुनैद भाई आपसे मैं इरफान भाई एक बात कहूंगा, इरफान भाई इसमें जाहिर सी बात है। देखिए ये तो हुआ यकीनी तौर पर, ये मिजाज हमारा बना, कि मैं ये भी अपने नाजरीन को बता दूं कि नाजरीन बहुत मेयारी जो रसायल थे, मुझे रोशनी या हम लोगों को रोशनी, जो मेरा अपना नुक्ता नजर है यहाँ वहां से हमें मिली कि हमें सबको साथ लेके चलना है। देखिए कोई जमानी बोध या गैप नहीं आना चाहिए। आज जो कुछ नहीं जानता कल हो सकता है बहुत ज्यादा जान ले इल्म की बिना पर। बेशक बेशक हमारे सामने 2 रिसालों की मिसाल सामने की है। आप बहुत से लोग जानते होंगे, जो पुराने लोग ज़हन जदीद निकालते थे, जुबैर रिजवी साहब जी, फुनून लतीफा का इससे शानदार रिसाला कहीं नहीं निकला जी। लेकिन वक्त ये उनका मेयार ये था कि हल्की तहरीर हटा दो, बिल्कुल जो है फेंक देते थे, ये करते थे। तो एक जमाना ऐसा हुआ कि वो नस्ल खत्म हो गई, वो नस्ल बूढ़ी हो गई जो कि बड़ी मेयारी होती थी। उस नस्ल की जगह उस नस्ल ने ले ली जो कि पहले हल्का लिखती थी, अब पढ़ते पढ़ते पुख्ता हो चुकी थी। पहले उनको पहले उनको ज़हन जदीद की जरूरत थी, ज़हन जदीद ने उनका साथ नहीं दिया। अब ज़हन जदीद उनकी जरूरत थी, उन लोगों ने ज़हन जदीद का साथ नहीं दिया। ये मैं आपको तल्ख हकीकत बता रहा हूँ कि यार जब उस दौर में भेजते थे, जैसा कि अभी परसों जिक्र हुआ था कि बानी की गजल को आजकल ने रिजेक्ट कर दिया था, तो उससे बचना है। आखिर में ये हुआ कि ज़हन जदीद बंद हो गया, एक रास्ता तो बंद हो गया। उसी तरह शबखून का मामला है। शबखून के बारे में जिक्र हम जाते थे, एक जमाना ऐसा कि फारूकी साहब की 3-3 तहरीरें होती थी। भाई मेयार रखेंगे, बिल्कुल मेयार रखिए, कोई बात नहीं, लेकिन वो नस्ल कभी तो खत्म होगी और नई नस्ल आएगी। क्योंकि मेयार तो ये बना रहा कि भाई जो है शबखून में जो है बड़े जो है जो छप गया एक बार, ये तमाम चीज, लेकिन उसका इतना बड़ा नुकसान हुआ कि जब बाद में शबखून को ही बंद करना पड़ा। क्योंकि जो लोग बहुत सा होता है ना, जब उनके पास छपने के लिए हजारों वसाइल पैदा हो गए तो फिर शबखून की उन्हें जरूरत नहीं रही।
आज कल में छप रहे हैं, तो तहकीक में छप रहे हैं, उर्दू अदब में छप रहे हैं। इस चीज से बचाना, अगर हम इस चीज को महदूद कर देंगे, मिसाल के तौर पर एक तो ये कि जो उर्दू का जो रुझान है जिसको हम दे रहे हैं, जिसके दिल में है कि यार 4 बातें सीखे, बहुत से लोग हैं कि नहीं यार हो रहा, अगर उनकी हौसला अफजाई नहीं होगी किसी स्टेज पर तो बताइए क्या होगा। ये लद्दाख हम लोग गए थे, इरफान भाई लद्दाख गए तो उन्होंने यही शिकायत की थी, लद्दाख वालों को मैंने छापा। आपको पता है नाज़रीन, मैं आपको बताऊं कि लद्दाख का जो एक शायर है ख्याल लद्दाखी, वो बौद्धिस्ट है, उसके वालिद साहब कश्मीरी थे, वो हल्की शायरी करते थे, उसका वो हुआ। और कोई भी लद्दाख में, पूरे लेह में कोई भी बौद्धिस्ट शायर नहीं है, चंद लोग हैं, अब्दुल गनी शेख साहब हैं, थोड़े मोड़े लोग हैं, कुछ लोग हैं जो कारगिल में है। लेकिन उसने उरूज यानी अरूज उसको कहा जाता है, फारूकी साहब अरूज कहते हैं, लोग उरूज कहते हैं, उसकी पूरी तालीम हासिल किया, वो ऑनलाइन सिखाता है। तो ये जुनैद साहब आपके लिए मैं बताऊं कि ऑनलाइन सिखाता है, तो एक ये भी रोजगार का, उसने रोजगार से भले ना जोड़ा हो लेकिन ये भी रोजगार के वसाइल बन सकते हैं। उर्दू से मोहब्बत का ये मामला भी है कि बौद्धिस्ट हमारा पहला हमारे सामने हमारे पास मौजूद है, जो कहीं ये जो है हिस्ट्री है ये। तो इस तरह लोग सीख रहे हैं। और पूरी दुनिया में देखिए, जर्मनी में आरिफ नकवी साहब काम कर रहे हैं, साहिर शैवी साहब ने काम किया, और लंदन में, अमेरिका में, हर जगह हो रहा है काम। तो वजह यही कि सबको हम रखेंगे तो यही तभी होगा, तभी हम आगे बढ़ सकेंगे। मेरा अपना नजरिया। इरफान भाई इसी प्रोग्राम की वसातत से हम कहां कहां पहुंच पाए हैं, यानी स्वीडन जैसे शहर से और साउथ अफ्रीका जैसे शहर में, ओमान, कतर, दोहा, सऊदी अरब, शिकागो, न्यूजीलैंड, न्यूयॉर्क, फिर हमारे पड़ोसी चाहे वो बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, यहाँ तक के हम कनाडा, ना जाने कहाँ कहाँ, तो हर जगह से हमें कुछ ना कुछ बेहतर ही सुनने को मिला। उर्दू फ्लोरिश है, उर्दू पनप रही है, फरोग पा रही है, बहुत ज्यादा तरक्की करती भी जा रही है। और उर्दू के लिए बहुत सारे लोगों ने कोशिशें भी की। जैसे एक वक्त था कि जाकिर हुसैन जो हमारे बहुत अच्छे मैं कहूँगा कि अदीबों की सफ में भी हैं और सियासतदानों में भी रहे, और हमारे मुल्क के आला यानी सियासतदानों में उनका शुमार रहा, और मेरे ख्याल हमारे वाइस प्रेसिडेंट रहे हैं। और उन्होंने भी कहा जाता है कि 22 लाख तक जो है वो दस्तखत थी मुहिम जो है वो शुरू की थी उर्दू के हक में। इसी तरह गोपाल दास कमेटी रही है, इंदर कुमार गुजराल साहब की कमेटी रही है, सच्चर कमेटी रही है, रंगनाथ मिश्रा कमेटी रही है। बहुत सारी कमेटियां आई और चली भी गई, ठीक है ना। काम वही है जो जुनैद ने किया, या किफायत ने, या अनवर ने, तो या इरफान ने, ठीक है ना। यानी जो आवाम करती है रहता वही है। इसीलिए नुसरत अली खान काजी साहब ने कहा है कि सियासत और मजहब को यानी थोड़ा दूर ही रखिएगा। ये लोग जो हैं कहीं ना कहीं जज्बाती जरूर होते हैं, ठीक है ना, लेकिन वो एक वक्ती उबाल होता है। हमें हुसन आरा कह रही है कि बिल्कुल सही नजरिया पेश किया है और बहुत मुबारक हो। और हम शुक्रिया करते हैं मुश्ताक अहमद नूरी साहब का, बिहार से हमारे साथ बने हैं। वो कह रहे हैं कि माशाअल्लाह बहुत अच्छी गुफ्तगू हो रही है, और बिलखुसूस अनवर साहब आपको उन्होंने मुबारकबाद दी है। शाकिर हुसैन मेरे कुलीग हैं, हमारे यानी असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, और वो भी कह रहे हैं कि बहुत अच्छा बेहतरीन गुफ्तगू हो रही है। साद अली कह रहे हैं कि बहुत अच्छी खूबसूरत गुफ्तगू सुनने को मिल रही है। और अरमान शमसी हों या नुसरत अली खान काजी साहब हों, जहरा मुस्कान हो, और कमाल यह है कि जमशेद नूरी साहिबा कह रही हैं रियाज से कि माइक पर लाइव बोलना सबके बस की बात नहीं है, अच्छे अच्छों के जो है वो पसीने छूट जाते हैं। बेशक, बहरहाल इलाकाई जो फर्क हमने कहा कि वो अलग अलग जगहों पे अलग अलग जो है जुबान के उसको बदल देता है। शमसी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो जुनैद, मैं आपसे आपका पूरा एड्रेस जानना चाहूंगा, क्योंकि इसी प्रोग्राम की वसातत से आपको बहुत सारे नाजरीन सुनते जा रहे हैं, लेकिन ये भी कह रहे हैं कि उर्दू का दामन नहीं छोड़ना, ठीक है ना, तहरीक बकाए उर्दू के साथ भी रहना, और हम भी आपके साथ रहेंगे, ठीक है। आप अपना एड्रेस पूरा बताइए जी। मोहम्मद जुनैद नाइक, बेलगाम कर्नाटका। बेलगाम कर्नाटका, बहुत अच्छा। तो असलम बनारसी साहब, आप हमको लिख रहे हैं कि आप लोगों ने बेहतरीन गुफ्तगू फरमाई, बहुत बहुत शुक्रिया। लोग तो नाम कमाने में लगे रहते हैं, आदमी काम से जिंदा होता हो तो मरता है कभी। वाह वाह वाह। मुजफ्फर हनफी साहब का शेर उन्होंने नकल किया है, बहुत बहुत शुक्रिया। तो इरफान भाई, जुनैद,
جی جی آپ سن رہے ہیں, ہاں ہاں تمام لوگ آپ کو سن رہے ہیں. دیکھیے اس وقت ہم ایک ایسے پلیٹ فارم پہ ہیں کہ جہاں اس وقت ایک طرف امریکہ ہے, ایک طرف لندن ہے, ایک طرف آپ نے دیکھا کہ ہمارا ہندوستان ہے, پاکستان سے بھی کچھ لوگ ہیں, ہمارا پڑوسی بنگلہ دیش ہے, اور اس بیچ میں ہمارے ساتھ سعودی عرب سے بھی جڑے ہیں. بہرحال بہت الگ الگ ورائٹیز ہیں ہمارے اس پروگرام کی, اور یہی ہماری کامیابی بھی ہے. آپ ان سب کے لیے کیا کہیں گے کہ آپ اردو میں کیا کرنا چاہتے ہیں, کس طرح بنے رہیں گے, اور اردو کے ساتھ آپ کی وابستگی کس حد تک ہے؟ جی جنید. جی سر, یہ بہت بڑا پلیٹ فارم ہے میرے لیے, اور میری زندگی میں پہلی مرتبہ میں مجھے اپنی بات کو رکھنے کا موقع ملا. علی جناب جاوید انور صاحب ہیں, علی جناب آپ ہیں, اور تمام کا میں شکر گزار ہوں. سر تو مرحوم جنت آشانی شمس الرحمان فاروقی صاحب نے ایک انٹرویو میں بتایا تھا کہ اردو مستقبل میں اور پھولے پھلے گی انشاءاللہ ضرور. تو میں آپ تمام سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جو ابھی پرائمری میں ایڈمیشن کرواتے ہیں یا ہائی اسکول میں ایڈمیشن کرواتے ہیں, تو میں انہیں اردو سبجیکٹ لینے کے لیے تو پہلے ان سے اصرار کرتا ہوں اور ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ اردو میڈیم اسکولس میں ایڈمیشن کروائیں, اردو کو جانیں. تو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ اس میں روزی روٹی نہیں ہے, تو اس کا حل آپ نے بتایا مجھے. تو میں کس طرح انہیں بتاؤں کہ آپ اردو میڈیم اسکول میں ایڈمیشن کرائیں, انہیں کس طرح پرسرار کروں؟ دیکھیے میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آج جو ہے چاہے وہ گورنمنٹ سیکٹر ہو یا پرائیویٹ سیکٹر ہو, ٹھیک ہے نا, جابس بے شمار ہیں, لیکن اس کے لیے ایک ہی چیز آپ کو یاد رکھنی ہے, آؤٹ آف دا باکس جا کے. یعنی وہ بنے بنائے سانچے میں رہ کے میں الف بے پڑھ کے اور استاد بن جاؤں, یہاں اتنی آپ نے یعنی کچھ ایکسٹرا آرڈنری بن کے دکھانا ہے, کچھ ہٹ کے کر کے دکھانا ہے, ٹھیک ہے نا. اور بے شمار جابز ہیں, گورنمنٹ سیکٹر میں بھی ہیں, پرائیویٹ سیکٹر میں بھی ہیں, اور نہ صرف ہندوستان میں, دنیا بھر میں, ٹھیک ہے نا, بہت ساری آپ کو جابز جو ہیں وہ مل سکتی ہیں. آپ ان کو یعنی جو چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس سے پہلے بھی, ٹھیک ہے, چاہے وہ آن لائن ڈیزائننگ ہو, کیلیگرافی ہو, پبلشنگ ہو, ٹھیک ہے نا, بک پبلش کرنا ہو, اخبار ہو, میگزینز ہوں, ٹھیک ہے نا, میڈیا میں اس وقت آپ دیکھیں چاہے وہ پرنٹ میڈیا ہو, الیکٹرانک میڈیا ہو, پھر آپ اردو پوئٹری کا آپ نے ابھی عشق اردو کی بات کی, وہاں بھی کتنی ڈیزائننگ ہوتی ہے نا. تو یہ ڈیزائننگ کے لیے انہوں نے لوگ رکھے ہوئے ہیں. اسی طرح آپ دیکھیے ہر کنٹری میں اس وقت جاب کے لیے کہا جا رہا ہے کہ اردو کے ایکسپرٹ آئیں, ٹھیک ہے نا, لیکن وہی ہے کہ نظر آپ کا اندازہ جو ہے نا, نظریہ جو ہے وہ تھوڑا ہٹ کے ہونا چاہیے, صرف سبجیکٹیو نہیں ہونا چاہیے, ٹھیک ہے نا. اور اس کے علاوہ بہت ساری بکس جو ہیں, میں نے ابھی کہا آڈیو بکس بھی بنتی جا رہی ہیں. جب آپ کی زبان اچھی ہوگی, ٹھیک ہے نا, تب آپ کو یہ موقع بھی ملیں گے. اس طرح بہت ساری ویب سائٹس بنتی جا رہی ہیں, بہت سارے ایپس بنتے جا رہے ہیں, تو سب کے سب آپ کو جاب اورینٹڈ بنا سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا, لیکن اس کے لیے ایکسٹرا آرڈنری ہونا پڑے گا. صرف الف سے اللہ اور الف سے انار سیکھ کے آپ کہیں گے کہ میں بس اردو نہ ہو گیا, کچھ ایکسٹرا کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ پروگرامز بھی آپ دیکھیں, کل تک ہمیں بھی بولنا نہیں آتا تھا, آج ہم بول رہے ہیں. آج آپ آئے ہو, آپ نے کہا میں پہلی بار آیا ہوں, دیکھیے آتے ہی آپ کو کتنی عزت اور احترام سے ہمارے بزرگوں نے, جن سے ہم بھی بات کرتے ہوئے ڈرتے تھے, انہوں نے آپ کو شاباشی دی ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ ہمت آپ نے لانی ہے, آپ نے حوصلہ لانا ہے, ہر وقت کچھ کرنا ہے, ٹھیک ہے نا. یہ سوچ کے نہیں کہ یار مجھے کچھ نہیں آتا ہے, یہ سوچ کے نہیں کہ نہیں یار اس میں روزی روٹی نہیں ہے. روزی اور روٹی کا جو ہے یہ فیصلہ اوپر چھوڑ دیں, آپ اپنے ایفرٹس لگائیے گا, ٹھیک ہے, ایفرٹس آپ لگائیں, آپ 100% کامیاب ہوں گے. اردو سافٹ ویئرز کی بات ہے, ان پیج کی بات ہے, بہت کام ہو رہا ہے. یہ نصرت علی خان قاضی صاحب کہہ رہے ہیں اور اسلم بنارسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان دنوں بنگلور تشریف نہیں لائے. جاوید بھائی آپ جانتے ہیں میرے خیال ان کو, اسلم بنارسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آپ جب بھی آیا کرتے تھے ملاقات کرتے تھے, اب کیا بات ہو گئی ہے. جی جی بالکل بالکل. اسلم بھائی کو میرا سلام. بالکل میں آتا تھا تو گولڈلی میں نے علاقہ بھی بتا دیا کہ وہاں ہم رہتے تھے, غفران امجد وغیرہ تمام لوگ وہاں, جو کلچر اکیڈمی وہاں بھی ہم نے پروگرام بھی کیے ہیں. بہرحال جو ہے ٹاؤن ہال میں ان کا کرناٹک اردو اکیڈمی کا دفتر ہے, خلیل مامون صاحب, بڑا کام ہوا ہے. پھر انشاءاللہ آئیں گے. میں پھر سب موضوع پر آؤں گا عرفان بھائی, کی جیسے کہ جو مطالعاتی جو پیچیدگیاں ہیں اسکالرس کے لیے یا اس کے لیے,
तो इसको हल कैसे हो? यकीनी तौर पर सोशल मीडिया की बात हुई, जैसा कि हमने देखा सारे लोग इसीलिए वजह से जुड़े हुए हैं कि सोशल मीडिया एक्टिव है, वरना हम कहाँ, आप कहाँ और लोग कहाँ। लेकिन देखिए, अगर कोई रिसर्च करने जाता है, मैं एक मसला बताता हूँ आपको। किताबों की अहमियत अपनी जगह है, रसाइल की अहमियत अपनी जगह है, और सोशल मीडिया की अहमियत अपनी जगह है। एक दूसरे को कोई काटता नहीं है, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। लेकिन अति जो होती है, मिसाल के तौर अगर हम सिर्फ उसी पे रह जाए अपनी चंद महदूद किताब के तो भी हमारा मसला हल नहीं होगा। सिर्फ अगर हम रसाइल पे इक्तफा कर ले तो भी हमारा मसला हल नहीं होगा। इसी तरह अगर सिर्फ सोशल मीडिया पे इक्तफा कर ले तो भी हमारा मसला हल नहीं होगा। अब मैं आपको बताऊं, एमए करने के बाद ज्यादातर उर्दू स्कॉलर्स को ये पता होता है, कैफी भाई इसकी वो करेंगे कि भाई हम मुझे पीएचडी करनी है। लेकिन जब आप पीएचडी में सब्जेक्ट ढूंढते हैं, तलाश करना पड़ता है, भाई किस पे करूं, इनसे पूछ रहे उनसे पूछ रहे, यार जहन में खाका नहीं बन सका कि मैं किस चीज पे पीएचडी करूंगा। ये खाका क्यों नहीं बन सका? ये इधर 10-15 सालों में जब से सोशल मीडिया एक्टिव है, ये मसले ज्यादा हो गए हैं। आप खुद देखिए, उसकी वजह ये है कि लोग किताबों से कट रहे हैं। अगर पढ़ते रहते, वही माहौल बना रहता, तो यकीनी तौर पर असातिज़ा से गुफ्तगू करते, कहते सर मैं इस पे करना चाहता हूँ, असातिज़ा कहते मवाद का मिलेगा सर, मैं वो जानता हूँ, मैं वो जानता हूँ। मिसाल के तौर पर मैंने अपने मजमून लिखा सर सैयद पे मुझे काम करना है, मिसाल के तौर पर। अब ये हुआ सब कि सर सैयद पे तो बहुत सा काम हो चुका है, तो क्या काम करेंगे आप? अब मामले का, अगर मैंने सर सैयद को पढ़ा होता, अच्छी तरह पढ़ा होता, तो होता कि नहीं साहब इस गोशे पे काम नहीं हो, तो मैं अपने सुपरवाइजर से बात कर सकता था कि साहब इस पे हो सकता है, इकबाल पे गोशे छूटे हुए हैं। अगर सब काम हो चुका है, सवाल अगर सैयद पे, इकबाल पे, गालिब पे अगर सब काम हो चुका है, तो उनकी 100 साला जयंती पर उस पे जो पूरे जो गोशे शाया हो रहे, जो मजामीन है, उसका मतलब उसकी कोई वैल्यू नहीं है। भाई जब सब कुछ लिखा जा चुका था, तो दोहराया जा रहा है, यही कहा जाएगा ना। लेकिन ऐसा जाहिर सी बात है, ऐसा नहीं है। तो ये जहन, ये नुक्ता कहां से आएगा? ये नुक्ता तब पैदा होगा जब हम मुतालिया करेंगे, जब हम बैठेंगे, जब हम बात करेंगे, अपने असातिज़ा से बात करें, एक पहले से लाही अमल तैयार करेंगे। ये सारा मुतालिया के ऊपर है। लाइब्रेरीज के लिए, लाइब्रेरी में आप गए, आप अल्हम्दुलिल्लाह खुद घूमते रहे, दिल्ली आप गए, आपने कौमी काउंसिल का दौरा किया, आपने देखा नहीं ये किताब नहीं, आपने किताब नोट कर ली, जाकर आगे बताया कि सर हमारे पास ये किताब नहीं है, हमारे लिए जरूरी, आप मंगाइए। अगले को किताब तो मंगाना है भाई, डिपार्टमेंट का तो अब अपना बजट होता ही है। अब लगा नहीं यार, लड़के भी बात कर रहे हैं, असातिज़ा भी खुश हैं कि चलो यार काम कर रहे हैं। अब जब उन्हीं का मामला है कि अकेले बैठ रहे हैं, काम कर रहे हैं, तो वो कहां से होगा? रसाइल की भी अहमियत का मामला यही है। हमने अपने बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में सौगात ला के लगाया है। आपको मैं बताऊं, सौगात महमूद अय्याज साहब का रिसाला लगाने का जो वो है, वो हमारे था। हम गए, रोशन ला के दिया, हमने जाके वो दिया, लोग बड़े खुश हुए। सर लोगों ने खरीदा कि यार ये तो बहुत अच्छी चीज आप लाए। आज हमारे उसमें 50 से ज्यादा रसायल हमारे बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी में आते हैं। तो ये भी देखा, पढ़ रहे हैं, छप रहे हैं। अब तो जरूरत भी हो गई है यूजीसी की वजह से छपने छपाने की। लेकिन बात मुताले की है कि आप कोई चीज पढ़े, तो ये सारी चीजें ये है। तो ये रुझान इरफान भाई खत्म हो रहा है जब तक हम इसकी तरफ वापस नहीं लौटेंगे। मैंने बताया ना कि सल्व हो रही है, अगर इसी पे इक्तफा कर लेंगे जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे अभी आपने गुफ्तगू की, तो फिर सलाहियत सल्व हो जाएगी। दूसरी बात, कोई जरूर नहीं कि बहुत सी किताबें, भाई इंटरनेट से, वेबसाइट से वही निकलेगा जो उसमें डाला जाएगा। अगर कोई ऐसी अहम किताब, मिसाल के तौर पर अभी हम गुफ्तगू कर रहे थे फुज़ैल जाफरी की किताब, अगर वो ना हुई, इत्तेफाक की बात बता रहा हूँ, तो उसके लिए क्या करेंगे? तज़किरा शायरात उर्दू जिस पे काम चल रहा है, वो है नहीं, जाहिर सी बात अभी नहीं है। तो अगर हमें काम करना हुआ, अगर उर्दू शायरात पे काम करना हुआ, लखनऊ की शायरात पे काम करना हुआ, तो वह अहम किताब तो हमारे हाथ से निकल गई, जिसमें 1944 तक की शायरात का वो है। वो कहाँ मिलेगी? लाइब्रेरी में मिलेगी। कौन सी लाइब्रेरी में? ई लाइब्रेरी में नहीं मिलेगी, वो हमें खुदा बख्श लाइब्रेरी में मिलेगी। इस तरह के बहुत से मवाद हैं हमारे, जिससे हमें रोशनी मिलेगी। तो ये बहुत जरूरी है। नई नस्ल से मैं ये कहूंगा, एक तो आप अपना पूरा जहन बनाएं, एमए करते हुए आप पहले पढ़ें, बजाय कि आप मोबाइल पे लगे हुए हैं, मोबाइल पे आप चीजें देख रहे हैं, ये बिल्कुल आप करें, थोड़ा देखें, लेकिन आप लाइब्रेरीज को देखें, रसायल लगाएं, उसको पढ़ें, उससे आपको जबान समझ में आएगी, सीखने को मिलेगी, उस्लूब समझ में आएगा, तनकीद किस तरह होती है वो करना पड़ेगा। ये तमाम चीजें बहुत जरूरी, और शुरू से तैयारी करें। जुनैद ने अभी बात बड़ी अच्छी की कि हम क्या कहें, तो उनसे आप जाहिर रोजी रोटी की तो बात तो हो गई, लेकिन आपको एक जहन ही बनाना पड़ेगा ना। बचपन से माँ बाप बनाए थे कि भाई लड़के को हमें डॉक्टर बनाना है, लड़के को इंजीनियर बनाना है, उसी नहज पे फिर उसकी परवरिश की जाती है, या उसके अंदर देखा जाता है कि उसके अंदर क्या जो है, क्या खूबियां है, क्या करता है। अगर वो पतंग बहुत अच्छी उड़ाता है तो वो कल इंटरनेशनल प्लेयर बन सकता है। अगर वो बॉक्सिंग अच्छी करता है, गुल्ली डंडा खेलता है, उसका भी इंटरनेशनल प्लेयर बन सकता है। लेकिन इसके साथ ये कि उर्दू जबान नहीं तहजीब है, ये तो हर आदमी कहता है। मैं भी कहूंगा भाई हर लोग पढ़े, उससे तहजीब समझ में आएगी। और चीजें, सबसे बड़ी चीज है सलीका।
अदब जो होता है, लिटरेचर हमें सिखाता है। मैं उन लोगों के लिए बात कर रहा हूँ जो कि उर्दू नहीं जानते, इसलिए उनको पढ़ना चाहिए, या कोई भी अदब इसलिए पढ़ना चाहिए कि उन्हें जिंदगी का सलीका है। साइंस हमें क्या सिखाती है? इजाद सिखाती है। बम बना दिया गया, बम हाइड्रोजन से हम इलेक्ट्रिसिटी भी हासिल कर सकते हैं और दूसरे मुल्क को फेंक उसको बर्बाद भी कर सकते हैं। हमें दोनों चीजें साइंस ने दे दी, लेकिन अदब हमें यह बताते हैं कि सर हमें किसी दूसरे मुल्क को बर्बाद नहीं करना, हमें इससे इलेक्ट्रिसिटी हासिल करनी है। ये बात अदब हमें सिखाता है। मैं खुद कॉमर्स का स्टूडेंट रहा हूं, मैंने कॉमर्स छोड़ के आर्ट्स ज्वाइन किया है। मैं आपको बता दूं नाजरीन, मैंने हाई स्कूल इंटर मैंने कॉमर्स से किया, फिर मैं काशी विद्यापीठ गया और मैंने वहां बीएससी में दाखिला लिया था, अरे बीकॉम में। फिर मुझे पता नहीं कहा, मैंने उसको छोड़ा, इधर मैं उर्दू की तरफ लौट आया। वहां भी अंग्रेजी और उर्दू दो में से एक लिटरेचर ले सकते थे, एक लिटरेरी सब्जेक्ट। मैंने अंग्रेजी छोड़ कर उर्दू को लिया, तो मुझे इस पे कोई पछतावा नहीं है। कम से कम जो भी है रोजी देना अल्लाह का है, लेकिन जिंदगी मेरी अच्छी गुजर रही है, मुझे रूहानी सुकून है। ये रूहानी सुकून कहाँ से आया है? किसी से कहाँ से आता है? अदब से आता है। हमें किसी को धोखा नहीं देना है, हमें किसी को वो नहीं करना है। हमें ये चीजें कौन सिखाता है? और जो है जमाना शनास कैसे बनता है बंदा, कॉमर्स में बताया था भाई आपको इतनी बिल बनानी है और पैसा लेना है। डॉक्टरी में सिखाया था आप देख लीजिए डॉक्टर्स का क्या हाल है। जो अदब पढ़े हुए जिनको सलीका, वही मरीज के साथ इंसाफ कर रहे हैं। ये खुली हकीकत है इरफान भाई, हर आदमी जानेगा। तो 1 रुपए की दवा 1000 में बिक रही है, किसी को खौफ नहीं रहा। दुनियात की बात छोड़ दीजिए, लेकिन इंसानियत भी अदब सिखाता है कि नहीं यार, अगर कुछ है किसी को फ्री दे दिया कुछ, ये क्या करता है। तो बहरहाल ये तमाम चीजें हैं। अदब इसलिए जो है जरूरी है, पढ़ना भी हमारा वजी। इरफान भाई, जुनैद भाई के लिए मैं ये भी कहना चाहूंगा ना कि अक्सर कहते हैं कि उर्दू वालों को मतलब रोजगार नहीं मिल पा रहा है। मैं मतलब इस प्लेटफॉर्म से ये कहूंगा, बहुत सारे मेरे अपने कजन्स, यानी जो हमारे मामा ताया चाचा के भाई होते हैं, ठीक है ना, बहनें होती हैं, बहुत सारे लोग जो है MBBS करके आए, MBA करके आए, इंजीनियरिंग करके आए, और बहुत सारे कुछ नए नए कोर्सेज करके आए हैं। कहीं जॉब नहीं है, आते ही जॉब थोड़ी मिल जाता है। आज वो कुछ दुकानें खोल के बैठे हैं, कुछ घरों में बैठे हैं, कुछ वही है जिंदगी की यानी ऐशो इशरत में डूबे हुए हैं। तो उर्दू चूंकि उनको लगता है कि शायद उर्दू में रोजगार नहीं है। देखिए आप MCA, BCA, MBBS और बहुत सारे, यानी चाहे वो सिविल इंजीनियर हो, इलेक्ट्रॉनिक हो, कंप्यूटर इंजीनियरिंग हो, सबको जॉब नहीं मिलता है। तो नहीं मिलता है तो मैंने पहले ही कहा कुछ एक्स्ट्राऑर्डिनरी करना पड़ता है फिर, ठीक है ना। जैसे अभी जावेद भाई ने बात की, तो हम दिल्ली हो या कहीं लखनऊ, जहां भी कहीं किताब मेला लगता है उसमें आप भी जाइएगा। या आपको मैं इसलिए कह रहा हूं कि वहां आप देखेंगे कि उर्दू का रोजगार कैसे कैसे पनपता है। हमारे एक भाई हैं जो इश्क उर्दू की आपने बात की थी, उसमें बहुत करीबी हैं वो मेरे, तो उन्होंने टी शर्ट्स बनवाई थी, ठीक है ना, उर्दू में। गालिब की टी शर्ट 250-300 की मैंने खरीदी। पेन उन्होंने लिखे हुए रखे हुए थे। कैलेंडर वो उर्दू का बेचते हैं, कप उर्दू का बेचते हैं, अभी भी मेरे यहाँ पड़ा हुआ है गालिब का कप, ठीक है, ब्लैक एंड व्हाइट। बुक्स वो बेच रहे हैं, पेपर बेच रहे हैं, की रिंग्स बेच रहे हैं, ठीक है ना, पोस्टर्स, उर्दू डायरीज बनाते हैं, बैग्स उनके थैले थे, ठीक है ना, उस पे कहीं जॉन एलिया बेचारा बाल खुले हुए छोटा सा कोई मिसरा, ठीक है ना। और अभी ये जो अभी इस एहतजाज होता रहा, हम भी देखेंगे, है ना, वो एक मिसरा ही पोस्टर पे बिकता रहा, चाहे गर्म पीनी है कि ठंडी, पोस्ट कार्ड है। यानी बात वही है। अभी जमशेदपुरी साहिबा का मैं रियाज से जो है हमारे साथ बनी हुई, उन्होंने बहुत अच्छी बात की कि सबसे पहले हमें असासे कमतरी को खत्म करना पड़ेगा। लोग आज भी उर्दू किताब हाथ में रखते हुए डरते हैं कि यार पता नहीं, लोग कहेंगे यार ये देखो उर्दू पढ़ रहा है। उर्दू पढ़ें, आप फखर से कहें कि मैं उर्दू पढ़ता हूँ। बहुत सारे सवालात और बहुत सारे हमारे नाजरीन जुड़ते जा रहे हैं, मैं सिर्फ नाम गिनता जाऊंगा। जावेद भाई, हुसन आरा साहिबा कह रही हैं कि जिंदगी का अदब सीखना हो तो इंटरव्यू जो है यानी आपको उर्दू जरूर आनी चाहिए, ठीक है। उर्दू में बहुत सलीके से गुफ्तगू हो पाती है। और ऐसा से कमतरी रियाज तौहीदी साहब ने आप तमाम नाजरीन और बिलखुसूस सामीन के साथ साथ हमारे मेहमानों को भी सलाम पेश किया है। डॉक्टर रियाज तौहीदी कश्मीर से हैं, और इसी के साथ रेहान कौसर साहब जो हैं वो भी सलाम और दुआ से हमें नवाज रहे हैं, बहुत बहुत शुक्रिया। और मेहनत रंग लाएगी अरमान शमसी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया। और देखिए मॉरिशस से भी हमारे साथ बनी हुई हैं हमारी प्रोफेसर साहिबा हैं नाजिया बेगम जफो खान। वो कह रही हैं कि मॉरिशस में तो उर्दू की अहम किताबें खाल खाल ही मिलती हैं। तो जाहिर सी बात है, देखिए कि हम बात यहाँ अपने प्लेटफॉर्म से कर रहे हैं और हमें कितनी जगहों के हालात जो हैं, ठीक है ना, यानी मालूम होते जा रहे हैं।
تو انشاءاللہ وقت اچھا رہے، ہم اس تحریک بقائے اردو کے پلیٹ فارم سے کچھ کتابوں کا سلسلہ بھی بہتر بنائیں گے، اور ہم خاص اور اہم ہے کیونکہ ہمارے ہاتھ میں اردو کا علم ہے۔ بہت بہت شکریہ نور جمشید پوری صاحبہ۔ حسن آرا بھی کہہ رہی ہیں کہ ہمیں زندگی جو ہے ادب سکھاتا ہے، اور ادب آئینہ ہے، اور ایسا عجب آئینہ کہ جس میں سیرت بھی نظر آتی ہے اور صورت بھی۔ یہ ہمارے پرویز مظفر صاحب کہہ رہے ہیں، قاضی نصرت خان، ڈاکٹر صوفیہ شیرین صاحبہ کلکتہ سے ہیں۔ تو ماشاءاللہ جاوید صاحب درست فرمایا کہ ادب کا مطالعہ ہمیں بہتر انسان بننے میں مدد دیتا ہے۔ محمد شبیر آزاد صاحب ہیں، یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اچھا قدم ہے۔ تو اس بیچ میں آپ مطالعے کی بات کر رہے تھے کہ مطالعہ انسان کو بہت، یعنی یہ ظاہر سی بات ہے کہ مطالعہ مشاہدہ ہے نا، یہ جو ہم تجربات انسان ایک دوسرے سے سیکھتا ہے، اور وہی چیزیں کہیں نہ کہیں ہمیں کتاب کی مدد سے دوسروں تک پہنچانی ہوتی ہیں۔ تو کافی دیر سے میں دیکھ رہا ہوں کفایت کیفی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، تو اس گفتگو سے آپ کیا پائے ہیں، ٹھیک ہے نا، کس طرح کا آپ کوئی پیغام اپنے دوستوں کو، اپنے اسکالرز کو دینا چاہیں گے کہ اس طرح کے پلیٹ فارم کے ساتھ جڑیں، ٹھیک ہے نا، آئیں، ویبینارز کریں، ہمیں مسائل بتائیں، تاکہ ہم پھر سے کوئی اگلا ویبینار آپ ہی کے حوالے سے کوئی اور 10 15 20 لوگوں کے ساتھ بیٹھ کے کچھ نئے پروگرامز، کچھ نیا آئیڈیا کیا ہے آپ کے ذہن میں جہاں تک ہم نہیں پہنچ پائے ہیں، یا کیا دینا چاہتے ہو ادب کو یا عوام کو؟ جی کفایت۔ میں اس بات کو بیان کرنے سے قبل یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح جاوید صاحب نے بیان کیا کہ مطالعہ جو ہے بہت ضروری ہے کسی بھی طالب علم کے لیے، چاہے وہ اسکالر ہو، طالب علم ہو، مگر جس طرح ادبی اصناف میں غزل نے ہر زمانے کے ساتھ اپنے کو ڈھالا ہے، بدلی ہے، اسی طرح چونکہ میرا موضوع جو ہے مرثیے کے حوالے سے ہے، جن لوگوں نے مرثیے کا مطالعہ کیا ہے بہتر طور پر جانتے ہیں کہ جدید مرثیے میں ایک نام ہے نجم افندی۔ چونکہ ہمارا موضوع جو ہے وہ سوشل میڈیا، رسائل و جرائد، یہ گفتگو اس پہ کرنی تھی، بڑی بہترین گفتگو رہی ہے۔ اور میں ایک چیز بیان کرنا چاہتا ہوں یہاں پہ کہ نجم افندی صاحب نے جس طرح سے آج جو دور چل رہا ہے، یہ موجودہ دور جس میں زمین اور آسمان تک یہاں انسان جو ہے چاند پہ پہنچا ہوا ہے، انہوں نے ایک بند بڑا بہترین کہا تھا کہ اہل زمیں کی ہے چاند ستاروں پہ نظر، اہل زمیں کی ہے چاند ستاروں پہ نظر، ممکن ہے کامیاب رہے چاند کا سفر، ہیں اپنی اپنی فکر میں ہر قوم کے بشر، مردان حق پرست کا جانا ہوا اگر، عباس نامور کا علم لے کے جائیں گے، ہم چاند پہ بھی حسین کا غم لے کے جائیں گے۔ یہ ہے کہ مرثیے پہ بھی آج کام کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ جس طرح دیگر اصناف میں کام ہو رہا ہے، آپ نے کام کے حوالے سے تحقیقی جو خاکے کے حوالے سے بات کی تھی کہ جب تک ہم مطالعہ نہیں کریں گے تو ہمیں ان چیزوں کا علم کبھی نہیں ہوگا۔ مطالعہ کریں گے، بہترین کتابوں کا مطالعہ۔ ایک بار آپ نے بڑی اچھی بات کہی تھی جاوید صاحب مجھے کہ 100 کتابوں کو پڑھنے سے بہتر ہے کہ ایک اچھی کتاب پڑھی جائے۔ تو میں تمام اسکالرز کو، سننے والوں کو، جو لوگ نئے جڑ رہے ہیں اس پروگرام کے ساتھ، اس طرح کے جتنے بھی ادبی پروگرام ہیں، میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ان کے ساتھ جڑیں اور استفادہ حاصل کریں، اچھی کتابوں کا مطالعہ کریں، خاص کر ان محققین کی جن کا ایک قد ہے، جن کا ایک پہچان ہے، جن کا نام ہے، ان لوگوں کی کتابوں کا مطالعہ کریں۔ بہت بہت شکریہ۔ اور اس بیچ میں بہت اچھی چیزیں کچھ پڑھتا جا رہا ہوں، آپ تک پہنچاؤں گا کیونکہ ہمارے ساتھ جنید بنے ہوئے ہیں۔ میں یہ دیکھ رہا تھا کہ بڑے بڑے لوگوں نے بھی آج، جنید کیونکہ آپ کہہ رہے تھے کہ میں موٹیویٹ کیسے کروں گا، مجھے ایک اور چیز یاد آ گئی کہ آج بڑے بڑے لوگ جو ہے نا، چاہے وہ ہندی کے ہوں، اردو کے ہوں، انگریزی کے ہوں، کسی بھی زبان کے ہوں، وہ اردو میں جب بھی کسی محفل میں جاتے ہیں وہ آپ کو جھومتے ضرور نظر آئیں گے۔ اس کی وجوہات بہت ساری ہیں، ٹھیک ہے نا، بہرحال کیونکہ میں ہری فیض آبادی کا ایک شعر ضرور یہاں پڑھوں گا، میری نظر سے گزر رہا ہے، جاوید بھائی سنیں، اور جنید بھائی آپ بھی، اور جتنے ہمارے ناظرین ہیں بہت ہی محبت سے ان تمام لوگوں تک یہ شعر ہری فیض آبادی کا کہ جب سے اردو سے محبت ہو گئی
جب سے اردو سے محبت ہو گئی میری ہندی خوبصورت ہو گئی. تو جب آپ اردو پڑھیں گے یقیناً آپ کو بولنے کا سلیقہ بہتر آئے گا, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت ساری باتیں چل پڑی ہیں, تو اس بیچ میں نظامت کی بات اگر کریں ہم, اینکرنگ بھی آپ کو روزگار دے سکتی ہے. آج آپ بہتر اینکر اگر بنیں گے, ناظم بنیں گے, ہزاروں روپے آپ کی آگے پیچھے دوڑنا شروع ہو جائیں گے کہ جناب مجھے وہ اینکر چاہیے, ٹھیک ہے نا. اس کے لیے وہی میں نے کہا کہ تھوڑے سے ایفرٹس لگانے ہیں آپ نے. بہرحال بہت سارے کیریئر کے لیے ہم کہہ سکتے ہیں کہ جابز ہیں, لیکن اس بیچ میں ہمارے ناظرین یہ بھی جانتے ہیں کہ یہاں تحریک ادب کا مدیر بھی ہے, ٹھیک ہے نا. تو ہمارے ناظرین یہ کہتے ہیں کہ تحریک ادب سے بھی کچھ گفتگو ہو جائے. ہمارے یہاں ڈھاکہ بنگلہ دیش میں اردو کا چلن ہی نہیں ہے, لائبریری کہاں سے آئے گی, ہم تو ہر طرح سے محروم ہیں. ارمان شمسی صاحب, انشاءاللہ جو آپ کی کوششیں ہیں, آپ کی 10-12 کتابیں ہیں, اور آپ جب یونیورسٹی جاتے ہیں تو آپ کے خیر مقدم کے لیے وہاں کے اسکالرز کھڑے ہوتے ہیں. آپ کے لیے یہ اعزاز ہے کہ جب آپ اردو میں لکھ پا رہے ہیں, اردو میں بول پا رہے ہیں. پہلے جب ہم صبح بستر درست کیا کرتے تھے تو سب کے تکیے کے نیچے سے کتاب ملتی تھی, ماشاءاللہ. آج موبائل ملتے ہیں, یہ نصرت جمشید پوری صاحبہ کہتی ہیں. بے شک یہ یعنی المیہ ہے, دور بدلتا جا رہا ہے. وہ کتابیں, وہ رسائل جو ہمارے ارد گرد ہوا کرتے تھے, آج اس سوشل میڈیا نے سب چیزوں کو چھین لیا ہے. بہرحال اس کی طرف بھی توجہ دینے کی ضرورت ہے, بہت اچھی بات کی ہی ہے. تو میں تحریک ادب سے, کیونکہ بات وہ بعد میں کریں گے, میں صرف یہ بتاتا چلوں ناظرین کہ تحریک ادب جو ہے تحریک بقائے اردو کا شروع سے حامی رہا ہے, اور ہم کہیں گے کہ تحریک بقائے اردو کی کاوشوں اور کوششوں کو وہاں بھی سراہا گیا. اور وہ خود یعنی تحریک ادب جو ہے, میں اس کے حوالے سے بات کروں کہ 14 ممالک تک یہ رسالہ جو ہے, ٹھیک ہے نا, پہنچتا ہے. بہت سارے رسائل اس وقت بھی نکلتے جا رہے ہیں, اعلیٰ سے اعلیٰ, معیاری سے معیاری, بہترین, ٹھیک ہے نا. بہت ہم کہیں گے کہ آرائش اور زیبائش ہوتی ہے. لیکن یہ کوشش ہے جاوید بھائی کی کہ ان تمام حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی وہ اس وقت ایک بہترین رسالہ تحریک ادب کے نام سے جاری کیے ہوئے ہیں, چل رہا ہے. اور اس میں نہ صرف ہم کہیں گے کہ جموں کشمیر, جبکہ میں جموں کشمیر سے تعلق رکھتا ہوں, بہت سارے ہمارے اسکالرز جو ہیں اس کا حصہ بنے ہوئے ہیں, لیکن اس کے علاوہ پورا ہندوستان, ٹھیک ہے نا, جرمنی کے ساتھ برلن ہے, نیوزی لینڈ ہے, پاکستان ہے, اور بہت سارے ایسے ان کے ریڈرز ہیں, قائرین ہیں جو تحریک ادب پہ گفتگو کریں گے. اسلم بنارسی صاحب کا بھی یہی کہنا ہے کہ معیاری رسالہ اور موجودہ وقت میں اس کی کیا پوزیشن ہے. جاوید بھائی بتائیں ذرا. بہت بہت شکریہ عرفان بھائی. یقینی طور پر عرفان بھائی نے بات کی, یہ دیکھیے تحریک بقائے اردو کا لوگو تحریک ادب پر ہوتا ہے. جب ہم نے تنظیم شروع کی تھی تو ظاہر ہے اس کے کچھ ہی دن کے آگے پیچھے رسالہ بھی شروع ہوا تھا. 15 سال ہو گئے عرفان بھائی تحریک بقائے اردو کو. جی جی, تحریک بقائے اردو کو 10 سال ہوئے. اشاعت کا 13واں سال ہے تحریک ادب کا, یعنی 3 سال پہلے تحریک ادب نکلا. اور اس کے بعد جب تحریک بقائے اردو کا لوگو بنا, آپ دیکھیں گے تو اس پہ ہر بار ہم اس کو رکھتے ہیں. تحریک ادب نکالنے کا بھی ناظرین یہی جو ہے اردو خدمت کا ہی جذبہ رہا, کہ اس میں نے جو شروع میں ایک پمفلیٹ بھی اردو میں سب کو بھیجا تھا, پوری ہندوستان میں 14-15 ممالک میں بھی بھیجا تھا, کہ کسی کو نہیں چھوڑنا ہے. ہمیں ایک معیار, لوگ کہتے ہیں یار رسالے کا معیار بناؤ, یہ یقینی طور پر ہم بنا سکتے ہیں. ہمارے پاس مرحومین کی اتنی تعداد ہے کہ ہم 10 سال اگر رسالہ چھاپتے رہے تو 1 نمبر صفحہ اول کی تحریر سے رسالہ خالی نہیں رہے گا. لیکن معاملہ یہ کہ جو لوگ نئے لکھنے والے ان کو کہاں سے ملے گا, سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے. اس کے علاوہ جو لوگ لکھنے سے الگ ہے, جو لوگ کچھ گفتگو کرتے ہیں اردو میں یا زبان میں کچھ ہلکی کہانیاں لکھتے ہیں, جو ڈاکٹرز ہیں, جو انجینئرز ہیں, ان کا اردو سے براہ راست کوئی تعلق نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں جنہیں گھر میں اردو کی تہذیب بھی نہیں ہے, لیکن ان کا کہاں جائے گا, ان کی بھی تو پذیرائی ہونی چاہیے. تو یہ رسالے کا مقصد رہا ہے. جو مشاعرے کرا رہا ہے ناظم, جو دوڑ رہا ہے, ہو سکتا ہے اس کو کچھ پیسے کا مالی فائدہ ہو جاتا ہو, بہت جگہ مالی فائدہ بھی نہیں ہوتا. بہت سے لوگ ایسا ہی لگے رہتے اردو خدمت. ودیا ساگر آنند بہت بڑا نام ہے, کیل نارنگ ساکی, اس کو ضرورت نہیں ہے. لیکن آپ دیکھیں تو میں یہی عرض کر رہا تھا کہ یہ بہت ضروری ہے کہ جو ہے رسالے کا معاملہ یہی رہا. اور الحمدللہ ابھی 50واں ایشو ہمارا نکلا ہے. عارف نقوی صاحب جرمنی
एक में जो उर्दू की बागडोर संभाले हुए हैं, उर्दू फेडरेशन बनाया, बड़ा काम किया उन्होंने माशाल्लाह, उनके ऊपर गोशा था। इसके पहले अबू धाबी में जी याकूब तसव्वुर साहब, याकूब तसव्वुर साहब पे भी निकला, इरफान भाई का बहुत अहम मजमून था, लोग हम काम कर रहे हैं। यही नहीं, हम बाहर के लोगों पे लिख भी रहे हैं, बेशक बाहर के लोगों पे हम लिख भी रहे हैं। मेरे खुद जो है हर ममालिक के शोरा अदवा पे मेरे 10 12 15 मजमून मेरे हैं, जो किताबी शक्ल में अब इंशाल्लाह धीरे धीरे आएंगे। जर्मनी में उर्दू, अमेरिका में उर्दू, इंग्लैंड में उर्दू, या मुत्तहिदा अरब अमीरात में उर्दू, ये तमाम चीजें हमारे पास, कुछ कुछ चीजें मैं लिख रहा हूँ, काम कर रहा हूँ उस पर खुद जाती तौर पर। तो ये रहा, तो अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआ से ये रिसाला यहाँ तक पहुंचा है, और अल्हम्दुलिल्लाह आप लोग की दुआएं रही तो और चलेगा। इसमें भी किसी चीज को हमने बंद नहीं किया है। हाँ, मेयार बंदी का मामला रहा है, इसमें मैं एक बात इरफान भाई मैं सारे स्कॉलर से कहूंगा कि चूंकि मैं खुद स्कॉलर रहा हूँ, आप स्कॉलर रहे, लेकिन हमारा माहौल जो है दूसरा था। हम पढ़ते थे, उस्ताद की डांट भी सुनते थे, और उस्तादों से करीब रहा करते थे, असातिज़ा से। आज के दौर में असातिज़ा से कुर्बत का माहौल, जैसा कि मैंने कहा, वो नहीं है। उसकी वजह ये कि लोग इंटरनेट, मोबाइल, जैसे कहा कि मोबाइल मिलता, पहले किताबें मिलती थी। मैंने जो शुरू किया तो मैंने यही किया कि बहुत सी चीजों को तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त नहीं होते थे, तो मैं उनको कहता था यार सही कर लो, या एक दो मज़मून ऐसे हुए कि मैंने उसको ठीक ठाक करके शाया किए। लेकिन उसका असर इरफान में बड़ा उल्टा हुआ, बजाय इसके कि जो है उससे वो इस्तेफादा करते कि भाई आगे रोशनी करते, उन्होंने इसी पे वो किया। उसके बाद फिर रिसाले को ही हल्का समझने लगे, मुझे खुद हल्का समझने लगे कि भाई ये आम सा आदमी है, ये है, वो है। तो हमारे दोस्तों असातिज़ा ने मुझे इस बार रागिब किया, यार आप स्टूडेंट से इतना घुल मिल के जाते हैं, आप हॉस्टल में रहते हैं, आप यूनिवर्सिटी का गेस्ट हाउस छोड़ देते हैं, और उनकी हाल ये है कि वो आपके पीछे इस तरह की बात करते हैं। तो मुझे थोड़ा सा झटका लगा, यार ये क्या मामला। तो मुझे शेर याद आया ना उनका कि ये कि जरा फासले से मिला करो, क्या है बशीर बद्र का। ये तो हालांकि वो चीज, हाँ, तो वाकई नया दौर है इरफान भाई। आपको भी मैं कहूंगा, ये एक बड़ा तल तजर्बा हो सकता है मेरे साथ रहा हो, लेकिन ये मुझे याद रहा। तो अब मैंने यही रखा है कि भाई आपको अगर आपका मजमून छप जाएगा उसमें मसला नहीं, लेकिन आप उस्ताद से कंसीडर कराइए, असातिज़ा को दिखाइए। अगर वो कहते हैं, मुझे फोन करते हैं, लिख के देते हैं, मैं छाप दूं। ये चीज मैंने इसमें तरमीम के जनवरी से आ रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत अच्छा, ताकि उनके पढ़ने, क्योंकि यूजीसी का भी बिल्कुल सही आप कह रहे हैं। और होता भी यही रहा है कि पहले जो है हम एक दूसरे के साथ अगर घुल मिल जाते थे तो फख्र महसूस करते थे कि यार मेरी उनसे ये सोबतें रही हैं। तो आज हमारी मतलब पर्सनल गुफ्तगू ऐसे हो जाती है, अगर हम किसी को अपना समझ के भी अच्छी बात करते हैं तो वो शायद उसको कहेगा नहीं यार उसका मयार ये है। तो वो जो आज आम सी हो गई है ये बातें, यानी आपके पसे पुष्ट जो है, आपकी अच्छी बात को भी बुरी बात कह के जो है दूसरों तक पहुंचाया जाता है। बहरहाल बहुत अच्छी गुफ्तगू रही है। और इस बीच में हारिस हमजा साहब का भी एक बहुत खूबसूरत सा कमेंट आया है कि हमारी जुबान की जो है ये धूम अब अक़वाम मुत्तहिदा तक भी पहुंची है। वहाँ 6 जुबानें थी, जिसमें अंग्रेजी, अरबी, चीनी, फ्रांसीसी, रूसी और हिस्पैनवी। अब 7वीं जो है वो यानी उर्दू भी है, शामिल की गई है। लेकिन मैं ये बताता चलूं कि उर्दू को अभी उन्होंने दर्जा नहीं दिया है। हाँ, इस बार उन्होंने तर्जुमा जो है अपनी जो स्पीच थी, ये मैं पहले भी कह चुका हूं, जो वहाँ के जनरल सेक्रेटरी थे उन्होंने इस बार जो है उर्दू तर्जुमा करके जो है अपनी तकरीर को वहाँ रखा। 7वीं जुबान शामिल हुई है या अभी नहीं। बहरहाल इस बीच में उर्दू जुबान हो या जितनी भी हम जुबानों की बात करते हैं, तमाम वर्नाकुलर जो लैंग्वेजेस हैं, जो भी आज हम अपने अपने तौर पे मादरी जुबान कहते हैं, मुझे यहाँ ये भी लगता है जावेद भाई कि हम यानी कहीं ना कहीं जुबान के साथ ना बड़ा जज्बाती भी एक लगाव रखते हैं, है ना। ये मेरी मादरी जुबान है, तो जुबानों को यानी जुबान समझ के देखा जाए, और मादरी जुबान के अंदर ही अगर हम कैद रहेंगे तो फिर मुझे लगता है कि बाहर वाली बहुत सी चीजों से हम महरूम रह जाएंगे, है ना। और मैं तो ये कहूंगा मैं एक बात बताता हूँ इरफान भाई की, देखिए अगर उर्दू जबान जो है कैद में कभी नहीं, जो मादरी जुबान की बात की, तो मादरी जुबान को जो है खिदमत के कई तरीके हैं। हर जबान का अदब जो है उर्दू जबान में मौजूद है, अब इस चीज को देखें। और उर्दू जबान का अदब हर जुबान में मौजूद है। ये भी आप देखें तो इस तरह मतलब हमारे ये जज्बाती लगाव इस तरह का हमारा होना चाहिए कि यार हमारे मुताले में वुसअत पैदा हो। एक एक शेर पे 10-10 दिन 20-20 दिन पहले सोचा जाता कि यार इसमें कहा क्या गया है। तशरीह की मैंने जैसे बात की, अगर कोई मामला आता है तशरीह का, तो ये है कि हमने पढ़ा, अब 4 लोग बैठ गए, ये बैठना बहुत जरूरी है। एक प्रोग्राम ये बनाया जाए, मैं तालिब इल्म से गुजारिश करूंगा कि एक आप अपना ये बनाएं कि आप रिसाले मंगाएं, किताब पढ़ें, एक एक मजमून सब लोग पढ़ें, बैठ के डिस्कशन करें, बनिस्बत इससे कि आप मोबाइल पे सर्च करके मजमून पढ़ें।
आपस की बात करें, अगर कोई मसला हल नहीं होता असातिज़ा से मिले, वो भी खुश होंगे, सारे लोग खुश होंगे। ये मामला तो उस जबान का जो खिदमत का जो तरीका था कि हमारी बातें जो उर्दू जबान दूसरे में फैली, अंग्रेजी में उर्दू पढ़ाई जा रही है, आपको पता है अंग्रेजी में हमारे वहां बनारस यूनिवर्सिटी में भोजपुरी डिपार्टमेंट में उर्दू का PhD कराई जा रही है, भोजपुरी। हमारे अल्लाह हमारे आफाकी सर को अच्छा रखे, हमारे हेड डिपार्टमेंट में कितनी कोशिशें उन्होंने की। हमने 15 दिन का सेमिनार किया जिसमें उर्दू के बैनर तले सारे सब्जेक्ट लोगों ने तहकीक के मसाइल पर गुफ्तगू की है। बहुत अच्छा। और एक बड़ी अच्छी बात मैं नाज़रीन मैं आपको बताऊं, ये बड़ी अहम बात है रिसर्च स्कॉलर्स के लिए कि एक साहब जो है वो बॉटनी के प्रोफेसर थे, वो रिसर्च वो जो है अपना जब गुफ्तगू करने के लिए बनारस यूनिवर्सिटी में 15 दिन की हमने वर्कशॉप रखी थी, 15 दिन हमने किया, ये भी रिकॉर्ड है अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे प्रोफेसर आफ्ताब आफाकी और हमारे तमाम सरों की पूरी टीम का बनारस यूनिवर्सिटी की, हमारे वाइस चांसलर का कि इन्होंने मौका दिया, डीन साहब। बहरहाल तो उन्होंने एक बात बड़ी अच्छी कही है, सारे लोगों के लिए वो है, इरफान भी हमारे आपके लिए, हम मजमून लिखते हैं तो भी है इसके लिए। कितनी बेहतरीन बात है, मैं आपको बताऊं नाज़रीन, गौर से सुनिएगा, जो अक्ज़ करना चाहेगा वो कर लेगा। उन्होंने कहा कि साहब मैं बहुत मेहनत से PhD का मकाला लिख करके अपने उस्ताद के पास गया, उन्होंने कहा सर ये मेरा मकाला मुकम्मल हो गया, मैं लाया, उन्होंने ये मकाला मुझसे लिया और ऐसे रख दिया, कहा कि ये बताइए, मकाला रख दिया, कहा कि ये बताइए कि इस मकाले में हवाले का वाला आपके कितने पॉइंट्स हैं, आप अपने 10 पॉइंट लिख करके मुझे दिखाइए। ये नुक्ता था। तो उन्होंने कहा कि यार मैं चकरा गया कि ये क्या बात हो गई, किताब रख दी, पूछा नहीं है ना, हवाले तो ये है वो है वो है वो, ठीक है, 10 पॉइंट अपने बताइए जो आपने अर्ज किए, जो आपने तहकीक की है, जो आपकी अपनी इख्तरा है, जो आपने सोचा है। उन्होंने कहा साहब मैंने आप 10 नहीं 15 मैंने बताए, लेकिन आप यकीनी तौर पे देखिए, वो 15 नुक्ते अपने इख्तरा करने के लिए हमारे कैफी साहब रिसर्च स्कॉलर है और लोग हैं, किस कदर उस बंदे ने मेहनत की होगी। उस मेहनत की जरूरत है हमें रिसर्च में कि हम लगातार सोचते रहे, गौर करते रहे, हम वही गुफ्तगू करें, हमारा उड़ना बिछौना हो कि हम कहीं कोई मजमून पढ़ते हैं, कहीं कोई मजमून पढ़ते हैं, कहीं कुछ करते हैं, तो अब उसको देखें, वहां से भी बहुत सी चीजें मिल सकती हैं। हम नज्म पे रिसर्च कर रहे हैं तो हमें मरसिये से बहुत सी चीजें मिल सकती हैं, हम मरसिये पे रिसर्च कर रहे हैं तो हमें गजल से बहुत सी चीजें मिल सकती हैं। गजल में ऐसे शेर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु पर हैं कि क्या मरसिया वाले भी कहेंगे कि यार हम कह लेते हैं। एक शेर मैं सलीम अहमद का सुनाता हूँ, आप इसके बाद गुफ्तगू खत्म कीजिएगा, ये 1.5 घंटे हो गए मैं समझता हूँ, 1.5 से ज्यादा। हुसैन और इनकलाब पूरी नज्म एक तरफ रख दीजिए। सलीम अहमद ने कहा कि वो रन पढ़, भाई यही है ना कि भाई एक रन पड़ा खैर शर का, उसमें तमाम चीजें हुई है ना। अब देखिए सलीम अहमद ने कहा है, एक शेर है कि वो रन पड़ता है मुझ में खैर शर का, वो रन पड़ता है मुझ में खैर शर का, मैं अपनी जात में करबला हूं। बहुत उम्दा, मैं अपनी जात में, है बहुत मैं अपनी जात में करबला हूं, यानी तसादुम की बात आप देखिए। लोग कहते हैं भाई अभी भी करबला की चीजें मौजूद है, हुसैन भी है और वो भी है, तमाम चीजें यकीनी तौर पर, लेकिन देखिए एक शेर में इस पूरे मौजू को पिरो देना कितनी बड़ी बात है। तो अगर हम मुख्तलिफ चीजों का मुताला करेंगे, जैसा मैंने रसाइल की बात की, एक मजमून है, जाहिर सी बात है साहब, उसके बाद क्या हुआ, आपने देखा कि हाँ भाई ठीक है, फिर देखा हाँ भाई क्या है ठीक है, जो है दूसरा काम किया, उसके बाद जो है ये हुआ। तो उसके बाद हुआ क्या कि साहब जो है हमने जो है वो किया, मैं क्या कह रहा था, माफ कीजिएगा, कि उसके बाद जो है हमने पढ़ा और लगा कि नहीं यार ये इस मौजू में तो हमारी बात है, हम इस पे काम कर सकते। बहुत बार ये होता है, बहुत से लोग हैं, फारूकी साहब ने जो किया और लोगों ने जो किया, नारंग साहब ने जो किया, पढ़ाया भी, और लोग ऐसे हैं जिनकी पहले नहज दूसरी थी, उनकी सलाहियत उसमें नहीं खुली थी, दूसरे जब उन्होंने दूसरी किताबें पढ़ी कि यार ये काम नहीं हुआ, इस पे मुझे करना चाहिए, उन्होंने वो किया, उसके बाद वो आगे बढ़े। भाई नाकिद फारूकी साहब का इंतकाल हुआ, क्या कोई कह सकता था 20 साल पहले कि ये कहीं चांद से सरे आसमां लिख देंगे? आप खुद बताइए, कोई कह सकता था? नहीं कह सकता था। ये अफसाना निगार भी होंगे, फिक्शन की इतनी बड़ी ताकत होगी, कोई कह सकता था? नहीं कह सकता था। हामिदी कश्मीरी साहब से कोई कह सकता था कि यार ये अंग्रेजी का आदमी है और उर्दू में अदब लिखेगा? वो तो अंग्रेजी के आदमी थे बेशक, जो है बेसिकली शायरी उनके देख लीजिए, पढ़ के हिल जाता है कि यार क्या क्या चीज है। तो ये तमाम चीजें हैं। जी इरफान भाई, बहुत अच्छी गुफ्तगू रही जावेद भाई, और तमाम नाजरीन भी हमसे खुश हैं। मैं उनका तमाम हवालों से शुक्रिया अदा करूंगा। रियाज जिलानी साहब हैं, यूनुस डार साहब हैं,
اسلم صاحب تو ہمارے ساتھ بنے ہوئے ہیں, اور پرویز مظفر صاحب بھی لندن سے بنے ہوئے ہیں, ڈاکٹر صوفیہ شیرین صاحبہ کی کیا کہتی ہیں کہ ماشاءاللہ, اور تمام جتنے بھی ہمارے ناظرین, سامعین, خواتین و حضرات اس پروگرام کو دیکھتے ہیں, دعاؤں سے نوازتے ہیں اور ہماری حوصلہ افزائی کرتے ہیں, بہت اچھا. اور ہم تو جون ایلیا کے یہ شعر ہیں کہ ایک ہی حادثہ تو ہے, اور وہ یہ کہ آج تک بات نہیں کہی گئی, بات نہیں سنی گئی. تو ہم بات کہتے بھی ہیں اور باتیں سنتے بھی ہیں, اور کوششیں بھی یہی ہیں کہ ہم کسی نہ کسی طرح سے یعنی عوام تک پہنچنے کی کوشش کریں. ایک ایسا ذریعہ ہے. شہناز رحمت صاحبہ بہت بہت شکریہ, اسلم صاحب بہت شکریہ. اس بیچ میں ہمارے درمیان آج زیادہ گفتگو تو نہیں کر پائے. جاوید احمد شاہ یعنی کشمیر سے تھے, نیٹ ورک 2G کی نظر ہو گئے وہ. کفایت کیفی صاحب, آپ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا, آپ ہمارے ساتھ بنے رہے. جنید بھائی, آپ نے بھی بہت اچھے سوال بھی کیے اور محبت کا اظہار بھی کیا, اور مجھے اچھا لگا کہ آپ نے عشق اردو, ریختہ اور تحریک بقائے اردو کا نام لیا. بہت بہت شکریہ. ہم بھی کوششیں کر رہے ہیں کہ ہم بہتر سے بہتر پلیٹ فارم بنا سکیں. بس وہی ہے کہ ہمارے یعنی ذرائع جو ہیں, ہمارے وسائل جو ہیں. چودھری کلیم الدین عثمانی صاحب, آپ کا بہت بہت شکریہ. تو میں زیادہ کچھ نہ کہتے ہوئے جاتے جاتے آپ سب سے یہی چاہوں گا کہ اگر کچھ ایسی بات جو اب تک آپ کو شاید کہنی ہو, میں نہیں پوچھ پایا ہوں. سب سے پہلے جنید, آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں؟ کچھ نہیں سر, جو کچھ تھا دل میں میرے کہنے سے پہلے علی جناب جاوید انور صاحب نے کہہ دیا, اس کا حل بتا دیا. میں بس ایک بات کہنا چاہوں گا کہ ہمیں دہم جماعت میں کے اردو نصاب میں ایک نثر تھا, پنڈت جواہر لال نہرو کی اردو دوستی. اس نثر میں تھا کہ پنڈت جواہر لال نہرو کی اہلیہ, ان کی والدہ اور ان کی دادی جو تھے ان کے خاندان میں, وہ تمام اردو سے واقف تھے. اور آزادی کے بعد جب اردو زبان کو جدول میں رکھنے کی بات ہوئی تو سیٹھ گووند داس صاحب نے کچھ کہا کہ اردو کس کی مادری زبان ہو سکتی ہے. تو پنڈت جواہر لال نہرو صاحب نے جواب دیا کہ اردو میری اور میری دادی کی زبان ہے. انہوں نے کہا تھا کہ یہ میرے باپ دادا کی زبان ہے, اور ان کی شادی کے کارڈ بھی اردو میں ہی چھپے ہوئے تھے. اردو میں ہی چھپے تھے. جی. تو یہ سب سن کے جہاں جہاں اردو کا ذکر آتا ہے, ہمارے بھی کئی دوست ہیں, ہندو دوست ہیں, وہ جب اردو کے پاس پوسٹ آتی ہے تو ہمیں بھیجتے ہیں, یہ بتاؤ اردو میں کیا لکھا ہے, آپ کی زبان بہت میٹھی ہے, شیریں ہے. تو ہمیں بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ ہم اردو زبان سے تعلق رکھتے ہیں, اردو والے ہیں. تو اسی فخر کے ساتھ میں فراق گورکھپوری نے بھی یہی کہا تھا کہ اردو اس لیے بھی پڑھو کہ افسر بننے کے بعد افسر دکھائی دو, کیونکہ یہ جو ایک شائستگی ہے اس کے اندر جو نفاست ہے, خوبصورتی ہے, وہ صرف لہجے سے نہیں ہے, یہ ادب سکھاتی ہے, یہ مینرز سکھاتی ہے, یہ پرسنالٹی کو ڈیولپ کرتی ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. شکریہ سید عرفان نبی صاحب, آپ ہمارے بیچ تشریف لائے. تمام شرکائے محفل کا شکریہ ادا کر رہے ہیں. میں ایک بات بتاؤں عرفان بھائی, میں ایک بات بتاؤں. ابھی انہوں نے کہا جواہر لال نہرو کی بات آئی, ابھی آج ہم نے پوسٹ کیا ہے, بہت سے لوگوں کو نہیں پتا ہوگا, بھارتندو ہریش چندر صاحب, آج ہم نے وہ کیا نا ہے, کیا نام ان کا, آجی, وہ بہت اچھے اردو کے شاعر تھے, رسا ان کا تخلص ہوتا تھا. بالکل جی, بہت اچھے شاعر. تو اردو انہوں نے بھی پڑھی, جبکہ ہندی کے بہت بڑے آدمی. پریم چند کی بات چھوڑ دیا, ہمارے جو ڈاکٹر سمپورنانند صاحب جو ہمارے چیف منسٹر رہے ہیں, وزیر اعلیٰ اتر پردیش کو, ان کے نام سے بنارس میں سنسکرت یونیورسٹی ہے, وہ اردو کے بہترین شاعر تھے. بہت سی باتیں ہیں, الحمدللہ بات کریں گے. میں یہ بتا رہا ہوں کتنا معاملہ ہوا. جی بات کر رہے تھے, آج بھی تو ہم نے مطلب چاہے وہ جگن ناتھ آزاد ہوں یا خود ان کے تریلوک چند محروم, جی آج ان کا میں یہی دیکھ رہا تھا کہ آج جو ہے ان کی برسی بھی ہے. تو چلیے اچھا ہوا کہ آپ نے یاد دلا دیا, ان کے حوالے سے بھی بات ہو گئی. اور اسی طرح بہت سارے شاعر ہمارے بیچ آتے رہے, جاتے رہے, بہت اچھی گفتگو رہی. کیفی, آپ کچھ کہنا چاہتے ہو جاتے جاتے؟ جی بس میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جس طرح تحریک بقائے اردو آئے دن یہ پروگراموں کا انعقاد ہو رہا ہے یہاں
खास कर ये एक थोड़ा सा इस बात पे गौर फरमाएं कि जो स्कॉलर्स हैं दीगर यूनिवर्सिटियों में हैं या यहाँ हमारी जम्मू यूनिवर्सिटी में हैं, इन तमाम को इस तहरीक बक़ाए उर्दू के प्रोग्राम के साथ किसी तरह से जोड़ा जाए। ये जावेद साहब के यहाँ जो बनारस में है एक नशिस्त रखी जाए स्कॉलर्स की खासकर, ताकि वो अपने कोई मकाला पढ़ सके या किसी मौजू को लेकर उस पर गुफ्तगू हो सके। जिस तरह आज का ये मौजू था कि भाई रसायल और जरायद के हवाले से और सोशल मीडिया के हवाले से हम किताबों से किस तरह इस्तेफादा हासिल कर सकते हैं। जावेद साहब ने जिस तरह कहा कि भाई सिर्फ यही बुनियाद, मैंने इब्तदा में ये चीज़ अर्ज की थी कि जो मवाद हमें दस्तयाब होता है सोशल मीडिया के ज़रिए, रसाइल के जो वेबसाइट हैं खासकर रेख्ता है या दिगर हैं, इनके बुनियादी माहज किताब ही हैं। इस चीज़ को हमेशा जहन में रखना है कि इनके बुनियादी माहज किताब ही हैं। अगर हमारे पास किताब ना होगी तो हमारे ये ज़राए जो हैं किस तरह बनाए जाएंगे। दूसरी चीज़ कि हमने भी इस्तेफादा किया है जो ऑनलाइन ज़राए हैं, उसके अलावा बुजुर्गों से भी हमें किताबें मिली हैं। पाकिस्तान में खिलाल रिसर्च कमेटी के जनरल सेक्रेटरी हैं मुफ्ती खालिद इजाज हुसैन, तो उन्होंने पाकिस्तान से मेरे लिए किताबें भेजी, तकरीबन 10-12 किताबें हैं। हमारे हिंदुस्तान में थे एक मरसिया निगार भी हैं, वो उनकी वफात हो चुकी है पिछले दिनों, उनसे भी किताबें हासिल हुई हैं। यह है कि जहाँ से मवाद मिले, जहाँ से आप इस्तेफादा कर सकते हैं, चाहे वो किताब हो चाहे वो ऑनलाइन ज़राए हों, आपको इस्तेफादा करना चाहिए। और ख़ासकर जितने भी स्कॉलर या जो लोग यहाँ, ख़ासकर स्कॉलर जो सुन रहे हैं, उनके लिए है कि अच्छी किताबों का मुताला करें। जी इरफान बहुत साहब। बहुत शुक्रिया। मोहम्मद अली ताज साहब भी हिंदी में लिख रहे हैं मुझे, और इरफान आरिफ साहब अपना नंबर दीजिए। बहरहाल मैं नंबर यहाँ डिस्प्ले जरूर करूंगा, लेकिन उससे पहले आपने कहा है कि मोहम्मद अली ताज साहब हम भी आप तक पहुंचना चाहते हैं या पहुंच रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। फयाज खान साहब आपका शुक्रिया, परवेज मुजफ्फर साहब आपका शुक्रिया, सैयद इरफान नबी साहब आपका शुक्रिया, चौधरी कलीमुद्दीन उस्मानी साहब आपका शुक्रिया। जितने भी नाजरीन अब तक हमारे इस सेशन के साथ बने रहे, जुड़े रहे, तमाम तर सामीन और नाजरीन का शुक्रिया, और खासकर हमारे मेहमानों का। जावेद भाई, आप कुछ जाते जाते कहना चाहते हो तो? बिल्कुल, मैं भी जो है तमाम नाजरीन का शुक्रिया अदा करता हूँ, अपने मेहमानों का शुक्रिया अदा करता हूँ। हमारे जो नए मेहमान हैं, यकीनी तौर पर इनसे जो है इनको नज़र में रखते हुए इनके आईने में और दूसरे जो हमारे तमाम नए मेहमान जो आने वाले हैं उनका इस्तकबाल है। किसी के लिए बंद नहीं है, हिंदी का हो, उर्दू का हो, मैथमेटिक्स का हो, साइंस का, वहाँ के गुफ्तगू करे, अदब पे गुफ्तगू करे। उर्दू अदब का मतलब हिंदी अदब भी है, मलयाली अदब भी है, क्योंकि अदब अपनी असल में वहदत में एक है, लिटरेचर, जो हमें जिंदगी का सलीका सिखाता है। और बिल्कुल कैफी ने बहुत अच्छी बात कही, मेरा भी यही कहना है, लेकिन मैं दूसरी तरह से कह रहा हूँ, कैफी हमारा भाई अपनी तरह से कह रहा है। जहां से इस्तेफादा हो आप उसको यकीनी तौर पर कीजिए, लेकिन तनकीदी नुक्ता नजर के साथ। वो तनकीदी नुक्ता आपका कैसे बनेगा? जैसे मैंने बताया कि आप एक पैराग्राफ पढ़ेंगे आपको समझ में आ जाएगा इस किताब में कुछ नहीं है। वो नुक्ता, वो ज़हन कहां से बनेगा, ये तलाश करने की बात है। ये कहां से बनेगा? जब हम असातिज़ा के साथ बैठेंगे, जब हम बड़े लोगों से मिलने जाएंगे, उनसे कुछ टिप्स लेंगे, जब हम आपस में गुफ्तगू करेंगे, 4 लोग होंगे, 4 मजमून पढ़ के आएंगे, 4 तरफ से बात होगी, बहस मुबाहिसा होगा। हलकरबे पे ज़ौक़ में तो जनाब जो है उठापटक हो जाती थी, गिरबान पकड़ के लोग बैठ जाते थे कि अब इस बात को मान ले, यहां तक होता था। खुद तकरीर करने का मिजाज शुरू हो गया था तरक्की पसंद में, तो ये तो खुद कैफी का जो है उन्होंने पढ़ा है वो जानते हैं। तो इस तरह गुफ्तगू होती थी, मतलब, और मोहब्बत इस तरह की थी कि जो है कि अब नीचे एक साहब खड़े हुए हैं और 4 बजे पहुंच गए, खटखटा रहे, गेट नहीं खुला तो जो है वो पत्थर मार के शीशी, खिड़की का शीशा फोड़ दिया कि साहब मैं आ गया हूं तब जाऊंगा, मुझे अंदर लो। इस तरह की मोहब्बतें, इस तरह की चीजें तब पैदा होगी जब हम आपस में मिले जुड़ेंगे। आज मैं आके इरफान में मेरे घर का पत्थर मार दें, तोड़ दें, मैं सोचूंगा अरे यार बताओ मेरे घर का तो शीशा टूट गया, इनको थोड़ा इंतजार करना था। ऐसा नहीं था। ये तमाम मोहब्बतें, तमाम चीजें सिखाती है। हमारी अदब बिरादरी में नाज़रीन इस बात की लोग तस्दीक कर रहे हैं कि हम रिश्तेदारों से ज्यादा फौकियत देते हैं अदीब को। कोई रिश्तेदार हमारा आ रहा है, उसको लेने के लिए 4 आदमी चले जाएंगे, लेकिन अगर कोई अदीब आ रहा है
सच्ची अदीब की मैं बात कर रहा हूँ, जिसके अंदर वाकई है, किसी भी जबान का हो, तो हमारा जो है जहन खटका रहेगा, यार कहाँ पहुंचा, क्यों नहीं आया, खाना पहुंचाओ, खुद गाड़ी लेके चले गए, 3 घंटा लेट है, कहाँ पहुंचे साहब, लेकर के आएंगे, सलीका देंगे, इज्जत देंगे, तमाम चीजें, उससे बात गुफ्तगू करेंगे। ये फितरी चीज है अदीब के लिए। तो बहुत अच्छी बात, बहुत शुक्रिया आप लोगों का। इरफान भाई आप बात जारी रखें, मेरी तरफ जी से जी, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। और एक हमारे यूनुस डार साहब हैं जिन्होंने खुसूसी कहा है कि मेरा पैगाम मेरा सलाम जो है इरफान साहब जावेद भाई तक जरूर पहुंचा दीजिए। तो बहरहाल आपको उनका सलाम। मोहम्मद अली ताज साहब कह रहे हैं कि बहुत अच्छा लगा, और वह क्या कहने। तमाम नाजरीन, और हुसन आरा साहिबा का एक जुमला मैं यहाँ जरूर पढ़ूंगा कि बाअदब बानसीब बेअदब बेनसीब। तो बहरहाल बहुत सारे इस तरह के हवाले हैं, हम एक दूसरे तक पहुंचा सकते हैं। जाते जाते मैं फिर से, जब हम उर्दू की बात करते हैं, तो जैसे अभी इन्होंने बात छेड़ी भी थी कि उर्दू किसी एक मजहब की, किसी एक मुल्क की जुबान नहीं है, इसकी कोई सरहद नहीं है, ठीक है। ये हर मजहब की, हर मुल्क की, हर इंसान की, मैं कहूँगा कि हर जी शऊर की, हर स्कॉलर की जुबान है। तो जाते जाते मैं अशोक साहिल का ये शेर जरूर सुनाऊंगा कि उर्दू के चंद लफ्ज हैं जब से जुबान पर, उर्दू के चंद लफ्ज हैं जब से जुबान पर, तहजीब मेहरबा है मेरे खानदान पर। तो मंजूर हुसैन साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत सारे नाज़रीन हमारे साथ अभी तक जुड़े रहे। तमाम जो हमारी कोशिशें काविशें हैं वो सिर्फ और सिर्फ अदब के लिए हैं, आपके लिए हैं। आप हमारे साथ बने रहे। आप असलम बनारसी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और एक बार फिर से जुनैद भाई आपका शुक्रिया, किफ़ायत कैफी भाई आपका शुक्रिया, और जावेद अनवर भाई आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इस तरह के सेशन होते रहेंगे, हम आपको दावत देते रहेंगे। और किफ़ायत कैफी ने जो बात कही थी उसी तक मैं पहुंचूंगा, क्योंकि उनकी बात अधूरी रह जाएगी अगर मैं ये ना कहूँ, क्योंकि रहना इन्हीं के साथ है। मैंने इनने कहा कि हम कोशिशें ये भी करें कि हम नए स्कॉलर्स को जोड़ें। यकीन जानिए मैंने बहुत कोशिशें की हैं। स्कॉलर्स के अंदर अभी भी थोड़ी सी हेजिटेशन है, थोड़ी यानी झिझक सी महसूस करते हैं, डर खौफ। आज जुनैद ने ये साबित कर दिया। सिर्फ 5 मिनट पहले जावेद भाई इन्होंने मुझे कहा कि सर ये मुझे रिकॉर्डिंग मिल सकती है। मैंने कहा तुम खुद भी इंटर हो सकते हो। तो बहरहाल बहुत अच्छा लगा। इसी तरह आप आए, आराम से बैठें, गुफ्तगू का जब मौका मिले गुफ्तगू करें, वरना वही है कि बैठना भी नसीब से यानी मिलता है। हम एक दूसरे से बहुत कुछ सीख पाते हैं। मंटू ने भी कहा था कि अदब या तो अदब है या फिर बहुत बड़ी बेअदबी। तो बहरहाल ये यूनुस डार साहब कह रहे हैं। तो तमाम तर नाजरीन का एक बार फिर से शुक्रिया। और हम बहुत जल्द स्कॉलर्स के लिए खुसूसी नशिस्तों का एहतमाम करेंगे। उनको हम कह सकते हैं कि वो मंटू की कहानी पढ़ें, वो अपनी कहानी पढ़ें, वो प्रेमचंद का कोई अफसाना पढ़ें, वो चाहे तो किसी की शायरी पढ़ें या अपनी शायरी पढ़ें, या फिर किसी भी मौजू पे आके गुफ्तगू करें। इस तरह के बहुत सारे हमारे यानी कुछ प्रोग्राम्स इंशाल्लाह बनेंगे और ज़रूर बनेंगे, आपका साथ रहे। तो नाजरीन मुझे और मेरे साथ तमाम मेहमानों को दीजिए आज का यानी ये प्रोग्राम ख़त्म करने की इजाज़त। बहुत बहुत शुक्रिया। शब बख़ैर।